जॉब्स अपॉर्चुनिटीज, फूड प्रोडक्शन की कंपनीज है, ठीक है, फूड प्रोडक्शन की जितनी भी कंपनीज हैं उसके अंदर हमें जॉब्स अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। रिसर्च इंस्टीट्यूट्स होते हैं, वहां पे हमें जॉब्स अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। एजुकेशन के एरिया के अंदर, एजुकेशन के डिपार्टमेंट के अंदर, कॉलेज लेवल के अंदर तो बायोकेमिस्ट्री नहीं पढ़ाई जाती, लेकिन यूनिवर्सिटीज लेवल पे इसको पढ़ाया जाता है। यूनिवर्सिटीज लेवल पे इसका बहुत ज्यादा स्कोप है। एमबीबीएस के कॉलेज, मेडिकल कॉलेज के अंदर बायोकेमिस्ट्री पढ़ाई जाती है, उसमें भी इसका स्कोप है, वहां पे भी हमें इसको अब जॉब अपॉर्चुनिटीज हमें मिल सकती हैं। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज वहां पे जहां पे जेनेटिक इंजीनियर ड्रग्स, जितनी भी मेडिसिन जब डेवलप की जाती है, मैन्युफैक्चर की जाती है, तो वहां पे बायोकेमिस्ट्री के एम्प्लॉयज की जरूरत होती है। बायोकेमिस्ट्री के एम्प्लॉय की जरूरत होती है क्योंकि बायोकेमिस्ट्री केमिकल रिएक्शंस में अहम रोल प्ले करती है। एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज हैं, एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज हैं, वहां पे भी रिसर्च इंडस्ट्रीज जो हैं वो वहां पे हमें जॉब अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। इसके बाद अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन होगा, आप लोगों को एंड पे लास्ट सेशन पे जो है वो टाइम दिया जाएगा, अदरवाइज आप क्वेश्चन बॉक्स में भी क्वेश्चन अपना कर सकते हैं। इसके बाद बायोकेमिस्ट, बायोकेमिस्ट जो वर्क करता है, कहाँ पे वर्क करता है, उसके पास अपॉर्चुनिटी बहुत ज्यादा होती है। एक वास्ट डिग्री है पाकिस्तान के अंदर भी और इन वर्ल्ड के अंदर भी इसका बहुत ज्यादा स्कोप है। बायोकेमिस्ट जो है वर्क करता है ऑल लेवल्स एंड विद ऑल टाइप ऑफ बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म, जितने भी बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म के जो रिलेट कर रही होती है, इंडस्ट्रीज वगैरह जो है वो सारी रिलेट करती है, वहां पे बायोकेमिस्ट काम करता है। जो फार्मास्यूटिकल में कंपनी है, मेडिसिन को वो तैयार किया जाता है, उसमें भी बायोकेमिस्ट का स्कोप होता है, बायोकेमिस्ट का वर्क होता है। बायोकेमिस्ट्री होता है वो स्टडी करता है केमिस्ट्री को, किस चीज की केमिस्ट्री को, लिविंग प्रोसेस सच है जिसके अंदर डेवलपमेंट आ जाती है, ब्रीथिंग आती है। वैसे साइंटिफिक राइटिंग स्किल्स क्या चीज है, इसका क्या स्कोप है हमारी फील्ड्स के अंदर, ये जस्ट साइंटिफिक राइटिंग बायोकेमिस्ट्री तक ही महदूद नहीं है, ठीक है, बायोकेमिस्ट्री तक ही नहीं है, लेकिन ये इन दी वर्ल्ड हर एक फील्ड के अंदर, हर एक डिपार्टमेंट के अंदर साइंटिफिक राइटिंग की जरूरत है, ठीक है। साइंटिफिक राइटिंग का एक अहम रोल है, इसका एक अहम स्कोप है, ठीक है। इसमें देखते हैं कि ये एक आर्ट है, इसमें देखते हैं साइंस क्या चीज है, व्हाट इज साइंस, मतलब जो भी हमारे पास थ्योरीज होती हैं या हाइपोथेसिस होती हैं, ठीक है, वहां से हमें जितने भी क्वेश्चंस मिलते हैं, जितने भी क्वेश्चंस होते हैं, उन क्वेश्चंस पे रिसर्च करना, उन क्वेश्चन के सोल्यूशन निकालने को ही साइंस कहा जाता है, ठीक है। उसके नॉलेज पे, मतलब जो भी इंफॉर्मेशन होगी उस पर हमने सर्च करनी है, रिसर्च करनी है, उसी चीज को हम साइंस कहते हैं, एक नई चीज डेवलप करना। साइंटिफिक राइटिंग क्या होती है? साइंटिफिक राइटिंग कि जो हमने थ्योरीज, पोस्टुलेट, हाइपोथेसिस से जो क्वेश्चन हमें मिले थे, हमने उन पे रिसर्च की, और उन जो रिसर्च की जो हमारे पास रिजल्ट्स आए, उन रिजल्ट्स को हमने एक रिपोर्ट के तौर पर तैयार करना। जो हमने वो रिपोर्ट तैयार करनी है उसमें क्या है कि डाटा को एनालाइज करना, डाटा को हमने अरेंज करना है, जो हमने रिजल्ट फाइंड किए उनको हमने अरेंज करना है एक वन पेज पे, या जितनी भी हमारी रिपोर्ट बनेगी, ठीक है। उसी जो साइंटिफिक रिसर्च जो हमारी होगी, उस रिसर्च को हम जब लिखेंगे, रिपोर्ट बनाएंगे, हम उसे साइंटिफिक राइटिंग का नाम देते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक चीज है कि एक माइंड दिखाया गया है, एक माइंड के दो पार्ट है, एक पे है वो इंसान लेफ्ट ब्रेन, एक पे है राइट ब्रेन। एक तरफ है साइंटिस्ट, दूसरी तरफ है राइटर्स। साइंटिस्ट क्या होते हैं कि लेफ्ट ब्रेन में साइंटिस्ट है, मैथमेटिशियंस है, लीनियर है, वो कहता है कि मैं एक लीनियर हूँ, एनालिटिकल पर्सन हूँ, रियलिस्टिक पर्सन हूँ, मैं जानता हूँ कि आई नो एग्जैक्टली हु आई एम, मैं जानता हूँ कि मैं क्या हूँ। साइंटिस्ट एक महदूद है कि उसने अपनी फील्ड के अंदर रह के ही काम करना है। साइंटिस्ट ने अपनी फील्ड के अंदर, या बिजनेसमैन है, जो भी इंसान है, उसने अपनी फील्ड के अंदर रह के एक एरिया के अंदर ही काम करना है, उससे ज्यादा वो काम नहीं कर सकता, वो अदर फील्ड्स के अंदर नहीं काम कर सकता। लेकिन जो राइट ब्रेन है, जो ग्रीन वाला दिखाएगा राइट ब्रेन, वो कहता है कि आई एम पैशंस, मेरे पास पैशन है, मैं कुछ न्यू कर सकता हूँ, कुछ न्यू चेंज लेकर आ सकता हूँ। वो कह रहा है कि मैं एक मूवमेंट हूँ, ठीक है, मैं बाउंडलेस हूँ, मैं बाउंड नहीं हूँ। साइंटिस्ट क्या है, वो बाउंड है अपनी फील्ड के अंदर, वो अपनी फील्ड से आउट नहीं जा सकता। लेकिन जो राइटर है
वो जा सकता है, वो हर जगह पे जा सकता है, वो एक न्यू क्रिएटिव करना चाहता है ना, न्यू चीज क्रिएट करना है, उसकी इमेजिनेशन जो है ना, वो कहता है कि मेरी इमेजिनेशन जो है ना वो एक आर्ट है, उसको मैं फील कर सकता हूँ, वो एक सेंस है, ठीक है। वो कहता है कि मेरे अंदर इतना स्पिरिट है कि मैं इस चीज को नई चीज में लेकर जा सकता हूँ, एक नई चीज क्रिएट कर सकता हूँ। यहां से आप अंडरस्टैंड कर लें कि आप लोग क्या हैं, आप लोग क्या हैं, हम क्या हैं, हम क्या कर सकते हैं, हम एक लिमिटेड बनना चाहते हैं या मल्टी टैलेंटेड बनना चाहते हैं। ये नहीं है कि आप साइंटिस्ट बनना छोड़ दें, आप अपनी फील्ड छोड़ दें, राइटिंग की तरफ आ जाइए, नहीं, आप मल्टी टैलेंटेड हो सकते हैं, आप मेडिकली फील्ड, अपनी फील्ड के अंदर रह के आप राइटिंग स्किल्स को सीख सकते हैं। ये अगेन माइक ऑन हो गया किसी का। आप अपनी फील्ड के अंदर रहकर भी इस चीज को फाइंड कर सकते हैं कि क्या वो जो काम आपने करना है, जो आपने क्रिएट करना है, जो आपने राइट करना है, वो अपनी फील्ड के अंदर रह के भी फील कर सकते हैं। ये आपके पास एक एक्स्ट्रा स्किल्स होती हैं, एक एक्स्ट्रा स्किल्स होती है जो मल्टी टैलेंटेड पर्सन के अंदर एक ही स्किल्स नहीं, एक हम कहते हैं कि ये एक पर्सन को हम देखते हैं टीवी पे देखते हैं कि इसके अंदर यार बहुत टैलेंट है, उसके अंदर वो टैलेंट कहाँ से आया है, वो उसने अपने आप को ग्रूम किया, उसने अपने आप को उस काबिल बनाया, उसने एक ही चीज को फेस नहीं किया, उसने उन चीजों को फेस किया जो चीजें वो चाहता था, वो उसके अंदर पैशन था। अपने अंदर पैशन पैदा करें जिसकी वजह से आप एक ही जगह पे बाउंड नहीं, आप ओवरऑल इन दी वर्ल्ड कहीं पे भी इस राइटिंग के थ्रू आप काम कर सकते हैं। आगे आते हैं कि एक ऑथर जो होता है, राइटर होता है, वो क्या चाहता है, वो जो राइट करता है वो क्या चाहता है, वो क्यों राइट करता है। ऑथर्स जो चाहता है वो ये चाहता है कि उसने जो राइट किया है, जो उसने लिखा है, जो उसने क्रिएटिविटी की है, जो मैंने लिखा है वो क्या चीज है, वो कहता है कि मैं इसको पब्लिश कराऊं जल्द से जल्द, मैंने इसको लिख तो लिया लेकिन अभी मुझे ये नहीं कन्फर्म ये चीजें सही है, अब उसने क्रिएट की एक नई चीज, नई थिंग्स, लेकिन वो इसको पब्लिश करवाएगा, उसकी कोशिश होगी इसको मैं जल्द से जल्द पब्लिश करवाऊं ताकि ये लोगों तक पहुंच सके और मुझे फीडबैक आ सके, मुझे पता चल सके, मैं लोगों के फीडबैक से एक नई चीज जो है ना वो क्रिएट कर सकूं। ऑथर्स की ये वांट है, वो ये रिकॉग्नाइज करता है, वो क्या रिकॉग्नाइज करता है, वो कहता है कि मेरी जो एफर्ट है, मेरा जो हार्ड वर्क है, उसको जाना जाए, उसको पहचाना जाए, उसकी वैल्यू, उसके जो वर्क है, उसने जो एफर्ट किया उसकी एक पहचान होनी चाहिए। ऑथर्स दूसरा काम क्या करता है, वो नेटवर्क बनाता है अदर रिसर्चर्स के साथ, जितने भी रिसर्चर्स होते हैं, उसने अपना जो काम किया है वो कोलैबोरेट करता है दूसरे रिसर्चर्स के साथ, नेटवर्क क्रिएट करता है ताकि वो दूसरे रिसर्चर्स उसके साथ मिलकर ये काम का से एक नई चीज प्रोड्यूस करने में उसकी हेल्प कर सके, कंट्रीब्यूट करता है वो साइंस के अंदर अपनी कंट्रीब्यूशन करता है, ऐड करता है, प्रमोशन भी करता है इस चीज की। वाई रीडिंग इज इम्पोर्टेंट, रीडिंग क्यों इम्पोर्टेंट है, रीडिंग इसलिए, रीडिंग में क्या है कि हम एक चीज, जर्नल्स जो हमारे पास एक आर्टिकल होता है, रिसर्च पेपर, हम उसको रीड कर लेते हैं, हम उसको जब रीड करते हैं तो उसके जब इंट्रोडक्शंस को रीड करते हैं, पढ़ते हैं, तो उसके अंदर क्वेश्चंस होते हैं कि इसने किस चीज पे काम किया है, किस चीज पे वर्क किया है, क्या इसकी थिंक की, क्या चीज ये करना चाहता था। जब हम इंट्रोडक्शन के अंदर ये क्वेश्चन देख लेते हैं तो हम देखते हैं कि इसने जो डाटा दिया है, इसने जो काम किया है, क्या वो रिसर्च से रेलिवेंट है या आउट ऑफ रेलिवेंट है, जो इसने रिसर्च किया है, जो इसके क्वेश्चन थे, वो उसके रिसर्च और क्वेश्चन का आपस में कोई लिंक है, रिलेट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। हमें ये पता चल रहा होता है कि ये पर्सन जो है वो क्वेश्चंस के आंसर सही दे रहा है। उसके बाद वो कहता है कि जो रिसर्च है, एडवांस रिसर्च, मतलब जो आने वाली फील्ड के अंदर, मतलब जो चीज हम फाइंड करें कि सर्च करते हैं तो हमें एक नई चीज मिलती है, तो वो जो क्वेश्चंस होते हैं वो उसी क्वेश्चन को फॉलो कर रहा है, या उसने जो एजुकेट किया है, उसकी जो फील्ड है वो ब्रॉडली है, या उसने जस्ट एक लिमिटेड एक चीज के अंदर ही काम किया हुआ है। और जो साइंस या जो उसकी रिसर्च है उसको वो कन्वर्ट करता है किसके अंदर, न्यू रिसर्च एरिया के, मतलब वो कह रहा है कि ये रिसर्च का एरिया जो है लिमिटेड नहीं है, ये अनलिमिटेड है, इसको ब्रॉडली तौर पर हम लेके जाए, एक नैरोली बेस पे ना लेके जाए।
وہ یہ چیزوں کو ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے کہ جو ایک پرسن نے جو آرٹیکل لکھا ہے اس نے یہ چیزوں کو فالو کیا ہے. ہم جب انٹروڈکشن اس کو پڑھتے ہیں ہمیں انٹروڈکشن کے اندر وہ چیزیں نظر آ رہی تھی, وہ کویشچنز نظر آ رہے تھے جس پہ اس نے کام کیا ہوتا ہے. جب اس کا ہم میتھڈ مٹیریل سارا کام دیکھتے ہیں تو ہمیں ان کویشچنز کے آنسر ملتے ہیں کہ اس نے ان چیزوں کے مطابق کام کیا ہے یا کام نہیں کیا. ہیلپ یو فائنڈ سوٹیبل جرنلز. اور سوٹیبل مطلب ہم کیسے فائنڈ کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ریویو پیپرز فار کانفرنسز جرنلز, مطلب جتنے بھی جرنلز ہوتے ہیں یا کانفرنس ہوتی ہیں یا وہاں سے ہمیں آئیڈیاز بھی آتے ہیں, وہاں سے ہمیں ریویو پیپرز جو ہوتے ہیں ان کے ریویوز بھی ملتے ہیں. ٹھیک ہے, جرنلز ہوتے ہیں نا, تو جرنلز پہ ایک ریویو پیپر بھی ملے ہوتے ہیں, ریسرچ آرٹیکل کے علاوہ ریویو آرٹیکلز بھی ہوتے ہیں جن کو ہم پڑھ کے جن سے ہم نئے آئیڈیاز لے سکتے ہیں. The more you read, better your writing style. جتنا آپ پڑھتے جائیں گے اتنی ہی آپ کی رائٹنگ سٹائل جو ہے, آپ کی رائٹنگ سکل جو ہے نا اس سیکھ ملتی جائے گی, آپ کی وہ سکل جو ہے وہ امپروو ہوتی جائے گی. جتنا آپ ریڈ کریں گے اتنی جو آپ کی رائٹنگ سکلز جو ہوتے ہیں وہ گروم ہوتی جائے گی. ٹھیک ہے, افیکٹو ریڈنگ اسٹریٹجیز کیا ہے, ہم کیسے ریڈ کر سکتے ہیں ایک جرنل آرٹیکل کو. صرف جرنل آرٹیکل کوئی نہیں کہ دنیا کی کوئی بھی چیز ہم ریڈ کر رہے ہیں اس لیے ریڈ کرتے ہیں کہ کیا اس کے اندر کوئی چیز ہمارے لیے فائدہ مند ہے. ہم اگر ایک نیوز پیپر بھی ریڈ کرتے ہیں تو نیوز پیپر ریڈ کیوں کرتے ہیں کہ ہمیں اس میں سے کیا ہمارے کام کی چیز ہے, ہمارے مطلب کی کوئی چیز ہے اس کے اندر, تو اس کی اسٹریٹجیز ہوتی ہیں. کیا اسٹریٹجی ہوتی ہے, کس طرح سے ہم وہ چیزوں کو فائنڈ کر سکتے ہیں. دو طریقے ہیں, ایک سکیننگ ایک سکیمنگ. سکیننگ اور سکیمنگ. آواز آ رہی ہے؟ آئی تھنک آواز کا ایشو دوبارہ آ رہی ہے آواز. آ رہی ہے آپ کی آواز. چلے ٹھیک ہو گیا. یس سر آ رہی ہے آواز. آف کر دیا اپنا مائک. سکیننگ اینڈ سکیمنگ. سکیننگ کیا ہے کہ ایک چیز جو ہم نے پڑھنی ہے, ٹھیک ہے, ایک چیز کا ہم نے ریویو کرنی ہے, اس میں سے کیا چیزیں ہمیں, سکیننگ والا پرسن جو ہے وہ دو پرسن ہے, ایک سکیننگ اور سکیمنگ. جو سکیننگ والا پرسن ہے اس نے کیا کرنا ہے کہ جو آرٹیکل ہے اس کو اس نے ود ان ٹیکسٹ اس نے ریڈ کرنا ہے, پڑھنا ہے, پورا آرٹیکل پڑھنا ہے, اس کا ریویو کرنا ہے. اس نے اپنے آرٹیکل اپنے انٹرسٹ کے مطابق چیزوں کو پک کرنا ہے. اس نے سکیننگ والا پرسن جو پورا آرٹیکل ریڈ کرتا ہے اس کے اندر ہیڈنگز, سب ہیڈنگز, امیج وغیرہ اور ٹیکسٹ وغیرہ جو بھی اس نے کنٹینٹس لکھا ہوتا ہے ایک آرٹیکل کے اندر, اس چیز کو ریڈ کرنا ہے. اس چیز کو ریڈ کر کے اس میں جو موسٹ انٹرسٹڈ چیز ہوتی ہے, اس کے انٹرسٹ کی چیز ہوتی ہے, وہی ورڈز وہی پیراز اس نے وہ پک کر لینے ہوتے ہیں, اس نے ایک رپورٹ تیار کر لینی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو سکیمنگ والا پرسن کیا کرتا ہے, سکیمنگ والا پرسن کیا کرتا ہے کہ وہ اوور ویو کرتا ہے کسی بھی چیز کا, وہ اوور ویو کرتا ہے. کس طرح سے اوور ویو کرتا ہے, اس کا کام کیا ہے, اس نے کیا کرنا ہے کہ جو ٹیکسٹ ہے, جو آرٹیکل ہے, اس کو اوور ویو کرنا ہے, مکمل ود ان ٹیکسٹ ریڈ نہیں کرنا. اس نے کسی نے, چلو جو بھی میسج نہ کریں کر لی, ابھی فری میں ٹائم میں آپ کو ٹائم دیں گے, اس کے بعد آپ ڈسکشن کرنا. کہ سکیمنگ نے کیا کرنا ہے کہ ایک آرٹیکل کا ریویو کرنا ہے. ٹھیک ہے, اس نے ریویو کرنا ہے, اس نے مکمل آرٹیکل کو ود ان ٹیکسٹ نہیں پڑھنا, اس نے جسٹ اپنے کام کے اپنے مطلب کی چیز پڑھنی ہے کہ اس کو لیول جو ہوتا ہے اس کا ہائی ہوتا ہے. اس نے کیا کرنا ہے کہ اسکوپ دیکھنا ہے اس چیز کا, اور اس نے دیکھنا ہے کہ اس چیز کو ہمیں جو اس آرٹیکل کے اندر ہمارے لیے کام کی چیز کیا ہے. ٹھیک ہے, اس میں اس نے کہنا ہے کہ ود ان ٹیکسٹ کے اندر اس نے جب جانا ہی نہیں ہے تو اس نے کیا کرنا ہے کہ سٹارٹ دیکھنا ہے اور اینڈ دیکھنا ہے. ایک پیج ہے, ایک پیج کو اس نے فرسٹ پیراگراف دیکھنا ہے اور لاسٹ پیراگراف دیکھنا ہے. اسی میں سے اس نے اپنے آئیڈیاز, اپنی تھنگز, اپنے انٹرسٹ کی چیز کو پک کر لینا ہے کہ اس کا لیول تھوڑا سا ہائی ہوتا ہے, لیکن اس نے وہاں سے اپنے کی پوائنٹ جو ہوتے ہیں وہ سمری سے ہی, ڈسکشن سے, لاسٹ پیراگراف سے اور سٹارٹ سے اس نے پک کر لینے ہوتے ہیں. یہ دو وہ سٹیپس ہیں
आपने ये डिसाइड करना है कि आपने फर्दर क्या काम करना है, फर्दर जो आपने चीजें, आपने की पॉइंट्स जो फाइंड किए थे वहां से, उस पॉइंट्स को आपने की पॉइंट्स को देखना है कि उनको समझना है कि आपने क्या काम करना है नेक्स्ट, आपके मतलब की चीज क्या है उसमें से, ठीक है। आपने जो रीडिंग की है, स्कीमिंग की है, स्कैनिंग की है, वहां से आपने की पॉइंट्स अपने पिक किए हैं, उन जब की पॉइंट्स को आपने पिक कर ले तो आपको समझ आ जाएगी कि आप नेक्स्ट करना क्या चाहते हैं, आपके आइडिया क्या है, आपकी थिंक क्या है, आपकी सोच क्या है, वहां से आप इस चीज को पिक कर सकते हैं। नेक्स्ट है रीडिंग स्ट्रेटजी, जर्नल आर्टिकल के अंदर। वो जो पीछे आपको एक स्टेप बताया है वो जनरल है, ठीक है, वो आपने हर चीज को जब रीड करना है तो उसके हिसाब से है, लेकिन यहाँ पे आपको जर्नल्स जो आर्टिकल्स हैं उनको रीड करने के लिए जो आपको स्टेप हैं वो कैसे होने हैं, ठीक है, वो क्या चीजें हैं। तो उसमें देखते हैं कि जो फर्स्ट स्टेप है हमारे पास सबसे पहले चीज आती है वो ये है कि रीड टाइटल, जो हमने उस चीज को रीड करना है, हमारे पास एक आर्टिकल है हमने इसको रीड करना है, तो उसमें सबसे बेसिक चीज, सबसे पहले चीज हमने क्या जो है वो देखनी है। तो उसमें सबसे पहले हमने देखना है, रीड करना है टाइटल, टाइटल के बाद देखना है एब्स्ट्रैक्ट, मतलब ये दो कॉमन चीजें हैं जो एक आर्टिकल के अंदर, जो एक पेपर के अंदर सबसे पहले हमने रीड करनी है, पढ़नी है, ठीक है। उन्हीं चीजों को पढ़ के हमने ये डिसाइड करना है कि हमने जो नॉलेज या जो टॉपिक है उनका हमने नॉलेज जो है ना वो सेल्फ असेस करना है। जो हमने वो नॉलेज को जांचना है खुद की बेस पे, ऑन बिहाफ ऑन हिज सेल्फ, ठीक है, अपनी मदद पे आपने ये काम करना है, ठीक है, क्योंकि ये चीज आपने करनी है, आपने क्रिएट करनी है, कोई चीज आपने रिसर्च करनी है, तो उसको आपने नतीजा जो लेकर आना है, चीज को समझ के, एब्स्ट्रैक्ट को, टाइटल को जो समझना है वो आपने अपनी बेस पे समझना है। उसके बाद दूसरा स्टेप आता है कि जो जर्नल्स के अंदर आर्टिकल्स का जो दूसरा स्टेप है रीड करने का, रीडिंग का, उसमें रिजल्ट्स। रिजल्ट्स क्या है कि हमने रिजल्ट से कैसे आइडियाज ले सकते हैं, रिजल्ट से हमने लेना है कि जो गो थ्रू होना है हमने टेबल से और फिगर से, इन दो चीजों से हमने ऐसे गो थ्रू होना है कि हमने इन चीजों से वो चीजें पिक करनी है कि इसने जो रिजल्ट फाइंड किए हैं क्या वो रिजल्ट वो सही है, ठीक है, मतलब जो रिजल्ट उसने, जिसके मुताबिक उसने रिसर्च की है, ठीक है, जिसके मुताबिक उसने रिसर्च की है वो उसके रिजल्ट आ गए, वहां से हमने वो चीजें पिक कर लेनी है जो हमारे काम की चीजें हैं, उसके रिजल्ट्स को हमने उठा लेना है, हमारे काम के हैं, हमारी फील्ड के हैं, हमारे टॉपिक से रिलेट चीजें हैं, तो हमने उससे रिजल्ट्स को पिक करना है, उसमें से अंडरस्टैंड करना है, हमारे काम की चीज जो है वो पिक करनी है। उसके बाद रीड डिस्कशंस, जो हर आर्टिकल के लास्ट पे कंक्लूजन और डिस्कशंस, ये दोनों में से एक होता है, ठीक है, उसको हमने रीड करना है, उसको रीड करना है कि जो डिस्कशन है कि जो इसने काम किया है, ठीक है, जो इसके रिजल्ट हैं वो इसके अकॉर्डिंग है, जो इसने फाइंड करना था उसके मुताबिक है, कि वो जो डिस्कशन होती है उस डिस्कशन के अंदर सिर्फ यही चीज को डिस्कस किया जाता है कि जो आपके रिजल्ट्स हैं वो आपके रिजल्ट्स जो फाइंड करने थे उसी के मुताबिक आए या एक न्यू चीज आई है। अगर तो आपके एक्सपेक्टेड आए हैं रिजल्ट तो आपने वो चीजें लिखनी है, अगर अनएक्सपेक्टेड चीज आई है, अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट्स आए हैं तो वो लिखने होते हैं, तो उसमें से हमने रीड करना है, उन चीजों को हमने पिक करना है, तो वहां पे जो हमारे काम का डाटा है हमने उन चीजों को उठा लेना है, की पॉइंट्स उठाने हैं, पूरा डाटा नहीं उठाना होता, जस्ट की पॉइंट्स हमने उठाने होते हैं। फिर इंट्रोडक्शन आता है, इंट्रोडक्शन हमने देखना है, इंट्रोडक्शन तो हमने देखना है, क्यों देखना है, क्योंकि हम एक आर्टिकल जब रीड करते हैं तो उसके इंट्रोडक्शन के अंदर वो चीजें लिखी होती हैं कि जो उसने रिसर्च की है, जिस पे उसने काम किया है। इंट्रोडक्शन सिर्फ उन्हीं चीजों का होता है कि जिस टॉपिक पे, जिस चीज पे वो काम कर रहा है उसकी हिस्ट्री के बारे में, उसके काम के बारे में, वो क्या उसके अंदर करना चाहता है, वो क्वेश्चन हम होते हैं, वहां से हमें की पॉइंट जो है ना वो उठाने होते हैं, पिक करने होते हैं। मेथड सिर्फ तभी आपने पढ़ना है, मतलब तभी पढ़े या अगर नेसेसरी हो तो, ठीक है, मेथड इतना ज्यादा मैटर नहीं करता, लेकिन आपने पढ़ना है तो अगर आपको जरूरत महसूस हो कि आपने किसी भी आर्टिकल का मेथड रीड करना है तो तब आप मेथड को रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं।
यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि विच वन इज साइंटिफिक। इन दो क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन में साइंटिफिकली क्या काम, क्या चीज है, साइंटिफिक क्या है इसमें, इसके अंदर साइंस क्या है। कि पहला क्वेश्चन है को व्हाट इज द सम ऑफ 4 नाइन्स। 4 नाइन्स का सम क्या है। ये सभी चीजों, सभी लोगों को ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि 36 है, इसमें तो कोई साइंस ना हुई। ठीक है, मेरे मुताबिक जो साइंस है वो इस चीज में है कि हाउ टू गेट 100 आउट ऑफ 4 नाइन्स। आपने 100 कैसे लेना है 4 9 से। ठीक है, इस चीज को हमने साइंस है, हमने एक नई चीज डेवलप करनी है ना, हमने तरीका करना है कि हम यार कैसे कर सकते हैं, हमने उस चीज की सोल्यूशन फाइंड करनी है। साइंस का मतलब क्या है, रिसर्च का मतलब क्या है कि यही है कि किसी चीज के अंदर न्यू चीज लेके आना, उसको समझना, उसके सोल्यूशन को फाइंड करना। जिस चीज का हमें पता चल गया, पता है पहले हमें उसमें से कुछ सीखने को नहीं मिला, तो वो तो हमें साइंस ना हुई। जिस चीज को हमें समझने में टाइम लगे, जिस चीज को हमें रिसर्च किए बगैर ना समझ सके, जिस चीज को हमें रिसर्च किए करें तो हमें समझ आए, उस चीज को हम कह सकते हैं कि ये एक साइंस है। हर चीज के पीछे एक साइंस होती है, हर स्टेप के अंदर, हर वर्ल्ड के अंदर एक टाइप होती है। ठीक है, एक साइंस है जिसकी बेस पे पूरी दुनिया चल रही है। इसके टाइप्स हैं। अब जो रिसर्च आर्टिकल की तरफ आते हैं कि जो रिसर्च आर्टिकल होता है, ठीक है, एक पेपर होता है, आर्टिकल होता है, पेपर होता है, उसकी टाइप्स कितनी होती है। उसकी बेसिकली जो बेसिक टाइप्स होती है वो 2 टाइप्स होती है, प्राइमरी लिटरेचर और सेकेंडरी लिटरेचर। प्राइमरी लिटरेचर में क्या है कि प्राइमरी लिटरेचर वो आती है जो ओरिजिनल रिसर्च, ओरिजिनल काम है जो आपने किया है, जो एक रिसर्चर ने काम किया है, जिसने एक्सपेरिमेंट किया है, उसने एक्सपेरिमेंट किया, उसने जो चीज डेवलप की है, जो चीज मैन्युफैक्चर किया है, नई चीज लेकर आया है, उसने काम किया है, उस चीज को कहते हैं कि ये प्राइमरी लिटरेचर है, ये ओरिजिनल डाटा है, ओरिजिनल रिसर्च है। सेकेंडरी लिटरेचर क्या है कि सेकेंडरी लिटरेचर ये चीज है कि जो पहले से मौजूद है, रिव्यू आर्टिकल करना, मतलब जो पहले से आर्टिकल्स मौजूद है उनको रिव्यू करना, उनका रिव्यू करना, हमने उनको पढ़ना। ठीक है, उनको पढ़ना, आर्टिकल्स हमारे पास काफी होंगे, उनको हमने पढ़ना है, उनमें जो ऑलरेडी डाटा किया दिया होगा, उन डाटा से हमने जो चीजें पिक करनी है, जिस पे हमारी सोच है, हम इस चीज पे काम करना चाहते हैं। ठीक है, उसके मुताबिक आपने उस डाटा को, उस आर्टिकल्स को रीड करना है, वहां से हमने कहा जो डाटा पिक करना है। ठीक है, उन डाटा को पिक करना, उसको अरेंज करना, रीअरेंज करना। ठीक है, रीअरेंज करना, उसका एनालाइज करना। ठीक है, उन चीजों को क्या है कि वो जब एनालाइज कर रहे हैं हम पहले से मौजूद चीज को, उसको हम एक रिव्यू का नाम देंगे, रिव्यू आर्टिकल का नाम देंगे। ओरिजिनल रिसर्च आर्टिकल वो होता है कि जो हमने काम किया है, खुद से काम किया है। ठीक है, किसी की चीज पिक नहीं की, खुद की रिसर्च की है, तो हो उसको हम प्राइमरी लिटरेचर या ओरिजिनल रिसर्च आर्टिकल कहेंगे। और जो सेकेंडरी लिटरेचर है, सेकेंडरी लिटरेचर हम उस चीज को कहेंगे जो पहले से मौजूद चीज थी, उस चीज को हमने फाइंड करना। ठीक है, उस चीज को एनालाइज करना होता है। कि डेफिनेशन ऑफ साइंटिफिक पेपर, साइंटिफिक पेपर जो है उसकी डेफिनेशन क्या है। ठीक है, उसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि एक साइंटिस्ट है, उसने रिसर्च की, उसने रिसर्च की तो उसे अब काम तो कर लिया। ठीक है, उसने काम कर लिया, उसने नई चीज डेवलप भी कर ली, उसने सारी चीज कर ली, उसने एक उसको रिपोर्ट भी तैयार कर ली। अब उस वो ये चाहता है कि मैं इसके थ्रू जो रिसर्च किया इसके थ्रू दूसरे साइंटिस्ट हैं, ठीक है, जो दूसरे साइंटिस्ट हैं उनकी उनके साथ कम्युनिकेट करूं, जो मेरे रिजल्ट्स आए हैं, ठीक है, जो मैंने रिसर्च की है वो उसको कंट्रीब्यूट कम्युनिकेट करूं दूसरे साइंटिस्ट के साथ। तो उसको मतलब एक साइंटिस्ट की रिसर्च को दूसरे साइंटिस्ट की रिसर्च से मतलब कम्युनिकेट करने का जो रास्ता है, जो वे है, ठीक है, वो उसे हम कहते हैं साइंटिफिक रिसर्च आर्टिकल। साइंटिफिक रिसर्च आर्टिकल ही होता है जिसके थ्रू हम दूसरे साइंटिस्ट के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं, लिंक कर सकते हैं, जहां से हमें पता चल सके कि हमारी रिसर्च किस चीज पे थी, हमारी रिसर्च में क्या फैक्ट्स हैं, क्या नई चीज डेवलप हुई है। ठीक है, हमने जो रिसर्च की उसकी वैल्यू क्या है। ठीक है, उससे हमें कैसे रियलाइज होता है, उसको वैल्यू के कैसे पता चलता है। वो जो हमने रिसर्च की होता है, रिसर्च आर्टिकल होता है, वो हमने लिख लिया, उसको एक रिपोर्ट तैयार कर ली। ठीक है, उस रिपोर्ट को हमने जर्नल्स तक लेके जाना है।
ٹھیک ہے, جرنلز تک لے کے جانا ہے جو ان دی ورلڈ پبلش ہو سکے. جرنلز کے تھرو آپ کی ریسرچ جو ہوتی ہے, آپ کا ریویو پیپر ہوتا ہے, آپ کی اوریجنل ریسرچ ہوتی ہے, وہ جرنلز کے تھرو ان دا ورلڈ جاتی ہے, ٹھیک ہے, ان دا ورلڈ پبلش ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ان کے تھرو جیسے وہ پبلش ہو, اگر آپ کی ریزلٹس اس مطابق ہوئے, ٹھیک ہے, اتنے افیکٹو ہوئے تو ٹھیک ہے, تو اس کا جو امپیکٹ فیکٹر آئے گا, جرنل سے امپیکٹ فیکٹر آئے گا, جتنے لوگ پڑھیں گے, جس نے اس کو ریڈ کریں گے, ریویو کریں گے, اس کا امپیکٹ فیکٹر جو آئے گا, اس امپیکٹ فیکٹر کی بیس پہ آپ کو یہ پتا چل جائے کہ آپ کا جو آرٹیکل تھا, آپ کا جو ریزلٹس ہے وہ کتنے ویلیویبل ہے, اس کی ٹرو ویلیوز کیا ہے, ٹھیک ہے, وہ کتنے امپورٹنٹ ہے, کتنے خاص چیز ہم نے ڈیولپ کی ہے. ادروائز ود آؤٹ ہم نے جو ریسرچ کر لی ہے تو ہمیں اس کو جرنل تک نہیں لے کے جا رہی, تو وہ ہماری یہ کمزوری, ہماری ریسرچ بیس جائے گی, ہمیں پتہ نہیں چلے گا یہ چیز ہم نے صحیح فائنڈ کی ہے, اس کے ریزلٹ صحیح ہیں یا اس کے ریزلٹس نہیں صحیح ہے, ٹھیک ہے. اس کو ہم نے دوسرے سائنٹسٹ کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنے کے لیے ہمیں جرنلز کے تھرو, جرنلز ایسا لنک, جرنلز کے ذریعے ہم دوسرے سائنٹسٹ کے ساتھ لنک کر سکتے ہیں, ہماری ریسرچ کی جو ویلیو ہے اس کو سمجھ سکتے ہیں. فارمیٹ کیا ہے, ایک پیپر ہے, ہم نے ریسرچ آرٹیکل لکھنا, اس کا فارمیٹ کیا ہے, اس کو میں یہ پڑھتا ہوں کہ امریج انٹروڈکشنز, میتھڈ, ابسٹریکٹس, ڈسکشنز, ریزلٹ, ٹھیک ہے, یہ ایک کمبینیشن ہے ان چیزوں کا, ٹھیک ہے. اس کو شارٹ ایبریویٹ لکھیا ہے کہ ہم نے انٹروڈکشن تو لکھنا ہے, ایک دو طرح کے پیپر ہوتے ہیں, ایک شارٹ پیپر ہوتا ہے, ایک فل لینتھ پیپر ہوتا ہے, ٹھیک ہے. فل لینتھ پیپر میں فل ڈیٹیل ہوتی ہے, پوری آپ نے ڈیٹیل دینی ہوتی ہے, کہ اس میں دیکھیں کہ ایک آرٹیکل پیپر ہم نے لکھنا ہے, اس پیپر کے اندر یہ چیزیں ہم نے لکھنی ہے. پہلے چیز ہے انٹروڈکشن. انٹروڈکشن میں وائی آسک دس ریسرچ کوسچن, وٹ کوسچن واز اسٹڈیز. انٹروڈکشن کا مطلب ہے وائی, آپ کیوں کام کرنا چاہتے ہیں, آپ کس چیز پہ, آپ نے جو کوسچن تھے, آپ نے جو پیچھے تھیوریز لی تھی, جو آپ نے پاسٹولیٹس پڑھی تھی, وہاں سے ہمارے پاس جو کوسچنز آئے تھے جس سے ہمیں آئیڈیا ملا تھا کہ ہم نے اس چیز پہ کام کرنا ہے, اس چیز پہ ریسرچ کرنی ہے, اس چیز کے بارے میں جانچنا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس چیز کو ہم نے جب ریڈ کرنا ہے تو ہم نے لکھنا ہے کہ وائی, ہم کام کیوں کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے. اس چیز کو کوسچنز کے ہم نے آنسر دینے ہیں, اس کو انٹروڈکشن کے تحت یہ چیزیں لکھنی ہے. میتھڈ کیا ہے, آرٹیکل کے اندر لکھا ہوتا ہے میتھڈ, ٹھیک ہے, مٹیریل اینڈ میتھڈ لکھا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. میتھڈ کیا ہے, جو ہم نے کام کیا, جو ہم نے ریسرچ کی, وہ کیسے کی, ٹھیک ہے. جو میں نے پیچھے بتایا کہ آپ کو بایو ٹیکنالوجی کیا کرتے ہیں, وہ اپلیکیشن ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, ایک چیز کے اندر اس کو اپلائی کرنا ہے, اس کو بایو ٹیکنالوجی کا مطلب یہی ہے کہ ٹیکنیکس, ٹھیک ہے. مطلب میتھڈ بھی یہی ہے کہ واٹ ڈیڈ آئی ڈو, ہاؤ واز پرابلم اسٹڈی, میں نے کیسے کیا, میں نے وہ طریقہ لکھنا ہے, کام لکھنا ہے. دیکھیں جنرل سے ایک سمپل سے ایگزامپل دے دو کہ ایک مکان ہے, ہم مکان تیار کر رہے ہیں, مکان ہم سوچیں کہ مکان تیار ہو جائے, ہم بولیں گے مکان تیار ہو جائے, مکان تیار نہیں ہوگا, اس کو ہم کریں گے, ٹھیک ہے. اس کو کرنے کے لیے کیا ہوگا, ایک مستری کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے. اس کو ایک مستری ہی مکان کو کھڑا کرے گا, ٹھیک ہے. ہمارے کہنے سے تو کچھ نہیں ہوا, ہم نے تو سوچا, ہم کہیں گے ہم سائنٹسٹ ہیں, ہم نے کہہ دیا کہ جی کھڑا ہو جائے, ہم سول انجینئر ہیں, ہم فلاں انجینئر ہیں, ہم ڈاکٹر ہیں, ہم نے مکان کو کہا کہ کھڑا ہو جائے, مکان کھڑا نہیں ہوگا. اگر مستری اس کو کرے گا, اس کے پاس ٹیکنیک ہے, آپ کھڑا کریں گے وہ گر جائے گا, آپ ان ایکسپیرینس پرسن ہیں, آپ کو کچھ نہیں پتا, لیکن آپ نے مکان کو تیار کرنے کے مستری کو بلایا, مستری نے اس چیز کو ٹیکنیک کے ساتھ کیا, وہ ٹیکنیک کیا. ہم نے میتھڈ کے اندر یہ چیز لکھنی ہے کہ ہم نے یہ کس طرح سے کیا, ٹھیک ہے. اب آتا ہے ریزلٹ. ریزلٹ کیا ہوتے ہیں, ریزلٹ میں دو چیزیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. پہلے دیکھیں کہ واٹ ڈیڈ آئی فائنڈ, واٹ آر فائنڈنگز. ریزلٹ تھے ہم نے جو ریسرچ آرٹیکلس پڑھے تھے, جہاں سے ہم نے آئیڈیاز لیے تھے, جہاں سے ہم نے دیکھا تھا, پڑھا تھا, کہ وہاں سے ہم نے ان کے ریزلٹس بھی دیکھے تھے, ٹھیک ہے. ان کے ایکسپیکٹڈ ریزلٹ تھے, ہمارے ریزلٹس کیا ہیں, جو ہم نے فائنڈ کیا ہے, جو میں نے فائنڈ کیا ہے, اس چیز کو ہم نے اس کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا ہے کہ یہ چیزیں جو میرے پاس ریزلٹس آئے ہیں, ٹھیک ہے, ان کا وہ سیم آئے ہیں یا نئی چیز آئی ہے, ٹھیک ہے, ایکسپیکٹڈ ہے یا ان ایکسپیکٹڈ چیزیں ہیں. ہم نے وہ ریزلٹس لکھنے ہیں, جو ہمارے پاس ریزلٹس آنے ہیں, جو ہم نے ورک کرنا ہے, جو ہم نے کام کرنا ہے, اس چیز کو ہم نے لکھنا ہے, ٹھیک ہے. اس کو ہم نے لکھنا ہے, اس پہ ریزلٹس لکھنے ہیں ہم نے.
डिस्कशन में आते हैं कि डिस्कशंस के अंदर लिखना है, रिजल्ट के अंदर क्वेश्चन ये पैदा कर व्हाट, क्या मिला, हमने ये काम किया हमें क्या मिला। डिस्कशन के अंदर आपने वो चीजें लिखनी है, वो चीज डिस्कस करनी है। ये वो बहस नहीं होती जो दो लोगों के दरमियान बहस आपने लिख देनी है कि उसी के मुताबिक बहस लिख देनी है, दो लोग जैसे बहस करते हैं किसी चीज को, नहीं। जो इसमें वो चीजें लिखनी है, इसको आपने साइंटिफिकली लिखना है, जनरल नहीं लिखना, साइंटिफिकली लिखना है कि आपने जो डिस्कशन करनी है, जो आपने फाइंड किया है, ठीक है, जो आपने फाइंड किया है वो एक्सपेक्टेड है या अनएक्सपेक्टेड है, ठीक है। अगर एक्सपेक्टेड है तो आपने लिख देना है कि जो चीज फाइंड करना चाहते हैं उसी के मुताबिक आई है। अगर अनएक्सपेक्टेड आ रही है तो आपने लिखना है कि वाई, क्यों अनएक्सपेक्टेड आई है। रिजल्ट्स लिखने हैं, उस बारे में लिखना है कि क्यों आई, वजह लिखनी है। फुल आर्टिकल, फुल लेंथ पेपर जो होता है वो क्या होता है, उसमें क्या चीजें होती हैं। फुल लेंथ आर्टिकल्स के अंदर सबसे मेन बेसिक चीज आती है, उसमें सबसे पहला क्वेश्चन जो होता है वो ये होता है, एक सेकंड, पहला क्वेश्चन इसमें ये आता है कि टाइटल्स, जो हमने एक आर्टिकल्स लिखना है, पेपर लिखना है, ठीक है, उसका हमें टाइटल्स कैसे फाइंड करना है, ठीक है। आप पूरा डाटा लिख लेते हैं, ठीक है, आपको टाइटल समझ नहीं आती, आपको पता नहीं होता टाइटल कैसे लिखना है, हमें पता नहीं होता टाइटल कैसे लिखना है। टाइटल लिखने की कुछ खास बेसिक्स होती है, ठीक है, जिसमें वो कहते हैं कि टाइटल एक चीज है, स्पेसिफिक चीज लिखनी होती है टाइटल के अंदर, समराइज करना है रिजल्ट्स को, आई कैचिंग को, ठीक है। इन चीजों को कैसे करना है, तो उसने कहा है स्पेसिफिक इनफ, मतलब वो चीज आपने लिखनी है, वो डिस्क्राइब करनी है, वो कंटेंट लिखना है जो नॉट सो टेक्निकल, जो टेक्निकल तो नहीं है लेकिन दैट ओनली स्पेशलिस्ट, जो स्पेशलिस्ट विल अंडरस्टैंड, मतलब आपने सिर्फ वही डाटा लिखना है जो स्पेशलिस्ट अंडरस्टैंड कर सकता है, जो समझ आ सकती है, वो आपने टाइटल के अंदर वो चीज लिखनी है, ठीक है। समरीज लिखनी है, समरीज लिखनी है, रिजल्ट इज मोर इफेक्टिव, मतलब ऐसी समरी लिखनी है, टाइटल की टाइटल बनाना है उसको समरी कहते हैं, उसको हमने ऐसी समरी लिखनी जो आपके रिजल्ट को फाइंड कर इफेक्टिव कर सके। दूसरी बात हम देखते हैं कि एक आर्टिकल के टाइटल के नीचे लिखा होता है ऑथर्स। ऑथर्स क्या होते हैं, ऑथर्स कैसे होते हैं, मतलब वही 3 4 5 नाम लिखे होते हैं, ठीक है। हमें ये नहीं पता होता कि रिसर्च किसने की है, सब ने की है या एक ने की है या मेन आइडिया किसका है, ठीक है। तो जो ये चीजें होती हैं ऑथर्स के अंदर लिखते हैं, वो चीजें मतलब वो चीजें वो लोग लिखे जाते हैं जिसने काम किया, हु डिड द वर्क, किस मतलब जिसने काम किया, ठीक है। रॉट द पेपर, मतलब उसने जो पेपर लिखा, मतलब जिसने काम किया, जिसने पेपर किया, उसका वो फर्स्ट ऑथर होगा, ठीक है। जिसका आइडिया होगा, जिसकी रिसर्च होगी, जिसका पेपर होगा, वो फर्स्ट ऑथर्स होगा। और उसके बाद जो पर्सन का नाम लिखा होता है, मतलब वर्क एंड रोड द आर्टिकल का पेपर का मतलब ये है कि मतलब जिसने काम किया है उस वो फर्स्ट ऑथर है, ठीक है। और को ऑथर्स वो होते हैं कि जो जिसने इसके साथ मिलकर काम किया। ये दोबारा से आगे आप इसको जो है वो अनसीन करें, ठीक है, आप बात सुने, आपकी इंपॉर्टेंट काम है आपको बात सुनना, ठीक है, इस चीज को आप अनफॉलो कर दें कि ऑथर्स के साथ को ऑथर्स होते हैं। उसका मतलब ये है कि उसके साथ कंट्रीब्यूशन की, जिसने उसके साथ कंट्रीब्यूशन की उसके हम को ऑथर्स कहते हैं, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑथर्स के पीछे जो नाम लिखे होते हैं 3 4, वो कंट्रीब्यूट करते हैं, उसके साथ मिलकर काम करते हैं, ठीक है, उसने कंट्रीब्यूशन की होती है इसी काम के अंदर। एब्स्ट्रैक्ट, तीसरा ऑप्शन है एब्स्ट्रैक्ट का, ठीक है। आर्टिकल के पहले पेज पे 3 चीजें होती हैं, टाइटल, ऑथर्स, एब्स्ट्रैक्ट्स। अब देखते हैं एब्स्ट्रैक्ट में क्या है, जस्ट 1 सेकंड। चले भाई, जो मर्जी आप कर, आप अपने आप को शो कर रहे हो कि आपकी परवरिश किस तरह से हुई है, ठीक है, इससे ज्यादा हम कुछ भी नहीं कह सकते।
آپ کو کچھ بولیں گے ہم اپنی ہی زبان کو برا کہیں گے, ہم اپنے آپ کو برا کہیں گے. آپ نے جو کرنا ہے آپ کر ہی جائیں, ہمارا کام ہے, ہم وہ اپنا کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں گے تیسرا آپشن ہے ابسٹریکٹ کا. ابسٹریکٹ لکھتے وقت آپ نے یہ چیز ذہن میں لکھنی ہے کہ اس کے اندر کوئی ایبریویشن نہیں لکھنی, کوئی بھی کسی بھی قسم کی کوئی ایبریویشن نہیں لکھنی. ٹھیک ہے, ابسٹریکٹ کے اندر کسی قسم کی کوئی ایبریویشن آپ نے نہیں لکھنی. ٹھیک ہے, اس میں جو چیز آپ نے ڈسکرائب کرنی ہے وہ ہے کہ ایک سمری لکھنی ہے. ابسٹریکٹ کا مطلب ہے ایک سمری لکھنی ہے. ٹھیک ہے, جو آپ نے ریسرچ آرٹیکل کے اندر جو آپ نے کام کیا ہے, ٹھیک ہے, جو آپ نے کام کیا اس کی ایک سمری لکھنی ہے, شارٹ سمری لکھنی ہے. میکسیمم 100 to 200 اتنے ورڈز کے اندر آپ نے لکھنی ہے, اتنے ورڈز کے اندر لکھنی ہے. اس کے اندر آپ نے انٹروڈکشن بھی دینا ہے, آپ نے رزلٹ بھی دینے ہیں, آپ نے ڈسکشن بھی کرنی ہے. انہی چیزوں کو آپ نے سمرائز کرنا ہے جسٹ 200 ورڈز کے اندر, میکسیمم 200 ورڈز کے اندر. اس کے اندر آپ نے وہ ڈسکرائب کر دینا ہے میتھڈ کو اور رزلٹ کو. آپ نے جو طریقہ لکھا ہے وہ میتھڈ ہے جس کے ذریعے آپ نے کام کیا, اور جو آپ کے پاس ریزلٹس آئے, ٹھیک ہے, اس چیز کی سمری آپ نے تیار کرنی ہے. اس کے ہم کہتے ہیں ابسٹریکٹس. ٹھیک ہے, اس کو ہم ابسٹریکٹ کا نام دیں گے. تیسرا آپشن آتا ہے انٹروڈکشن کا. آرٹیکل کے نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں تو وہاں پہ آتا ہے انٹروڈکشنز. انٹروڈکشن وہی چیز ہے, بار بار وہی چیز آ رہی ہے کہ انٹروڈکشن کیا ہے, انٹروڈکشن کو ہم کیسے لکھتے ہیں. ٹھیک ہے, انٹروڈکشن کے اندر یہ ہے کہ پرابلمز کی آئیڈینٹیفیکیشن لکھنی ہے, سولوشن پرپوز ریلیونٹ لٹریچر جو آپ نے ٹاپک لیا ہے, ٹھیک ہے, جس پہ ہم ریسرچ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس کو انٹروڈیوس کرنا. جو ہمارے کویسچن تھے, ہماری چیزیں تھیں, ہمارا ٹاپک تھا, ٹھیک ہے, جس کے بارے میں ہم نے کام کرنا تھا, اس کو ہم نے ڈسکرائب کرنا ہے. اس کے بارے میں ریلیونٹ لٹریچر لکھنا ہے, ریلیونٹ ڈیٹا لکھنا ہے. اس کے اندر پرابلمس کی آئیڈینٹیفیکیشنز لکھنی ہے. فورتھ اسٹیپ آتا ہے میٹیریل اینڈ میتھڈ. میٹیریل کیا چیز ہے؟ میٹیریل وہ لکھتے ہیں کہ جو چیزیں آپ نے استعمال کی ریسرچ کرتے وقت, آپ نے اپنا کام کرتے وقت جو چیزیں استعمال کی, اس چیز کو ہم میٹیریلز کا نام دیتے ہیں. ٹھیک ہے, میتھڈ کیا ہے؟ میتھڈ ہم نے وہ ہے کہ جو میتھڈ جس کے ذریعے ہم نے کام کیا. اس میں سیمپلنگ اسٹریٹجی آتی ہے, ایکسکلوژن آتا ہے, انکلوژن آتا ہے, ریسرچ ڈیزائن آتا ہے. یہ چیزیں ہیں کہ کس طرح سے ہم نے کی. مطلب انفارمیشن وہ لکھنی ہے کہ جو اندر دوسرے سائنٹسٹ مطلب الو کی ہو کسی دوسرے, مطلب ہم نے وہ چیز میٹیریل میتھڈ کے اندر لکھنی ہے جو ادر سائنٹسٹ نے الو کی ہو ٹو ریپیٹ ایکسپیریمنٹ, مطلب اس ایکسپیریمنٹ کو ریپیٹ کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, اسی چیز کو ہم نے لکھنا ہے, وہی انفارمیشن لکھنی ہے. ٹھیک ہے, اور مٹیریل میتھڈز کے اندر یہ چیزیں ہیں کہ جو ہمارے پاس ہیلپ فل ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, جو میتھڈ ہم نے لکھا ہے وہ ہیلپ فل ہو سکتی ہے. اس کے اندر کیا چیزیں ایڈ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے مٹیریل میتھڈ کے اندر؟ ڈایاگرامس, ٹھیک ہے, ٹیبلز, فلو چارٹس ٹو ایکسپلین میتھڈ. ٹھیک ہے, ڈایاگرامس اور یہ چیزیں جو لکھی جاتی ہے وہ چیزوں کو وہ میتھڈ کو یوز کیا جاتا ہے, وہ میتھڈ یوز کیا جاتا ہے. جو ہمارے ڈایاگرام لکھے ہم ٹیبل بنائیں گے, جو فلو چارٹ بنائیں گے, ٹھیک ہے, ان چیز وہ ہیلپ فل ہوتی ہے اس میتھڈ کو ڈسکرائب کرنے کے لیے, وہ ہیلپ فل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کس طرح سے ہم یہ کام کر سکتے ہیں. یہ ایکسٹرا میسج نہ کریں چیٹ باکس کے اندر کائنڈلی. مٹیریل میتھڈ ہوگا. اب آتے ہیں ریزلٹ کی طرف. ریزلٹس میں کیا لکھ سکتے ہیں ہم, ریزلٹ کیسے فائنڈ کر سکتے ہیں. ریزلٹس میں کیا چیزیں لکھتے ہیں؟ وہ چیز لکھی جاتی ہے جو آپ نے فائنڈ کی, جو آپ نے ریسرچ کی تھی اس کا ریزلٹ کیا, اس نے جو کام کیا تھا آپ نے اس کا نتیجہ کیا آیا. ٹھیک ہے, وہ آپ نے لکھنا ہے, سمرائز کرنا ہے مین فائنڈنگز کو.
ان ٹیکسٹ کے اندر جو آپ نے کام کیا تھا اس کی جو فائنڈنگز ہے جو مین فائنڈنگ ہوگی جو خاص چیز ہوگی آپ نے صرف اسی چیز کو لکھنا ہے. تو اس کے اندر مطلب دیکھیں کہ یوز گراف اینڈ ٹیبلز, اگر یوز گراف اور ٹیبل صرف تب لکھیں اگر ضروری ہو تو, ٹھیک ہے, لیکن سمرائز کریں مین ہیڈنگز کو. مین ہیڈنگز کے آپ نے فوکس کرنا ہے کہ جو آپ نے فائنڈ کی ہے, مین چیز فائنڈ کی ہے اسی چیز کو آپ نے سمرائز کرنا, آپ کو فوکس اسی چیز پہ ہونا چاہیے ریزلٹس کو لکھتے وقت. اگر ڈیٹا کو ہم پریزنٹ کرتے ہیں ٹیبلز کے اندر یا گراف کے اندر, ٹھیک ہے, تو ہم نے ٹیبلز کے اندر یا گراف کے اندر ڈیٹا لکھنا ہے تو ہم نے اس کی ہیڈنگ دینی ہے کہ ہم ٹیبل کے اندر کیا چیز لکھنے جا رہے ہیں, کس کے بارے میں لکھنے جا رہے ہیں, اس کی وہ ہم نے ہیڈنگز دینی ہے. ٹیبل ود آؤٹ ہیڈنگ کے ٹیبل نہیں بنانا, کہ اسے ہم نے لکھنا ہے کہ ٹیبل کے اندر ہم کیا لکھنے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. اگر آپ گراف بناتے ہیں, ٹھیک ہے, گراف بناتے ہیں تو اس کو ہم نے سٹارٹ کرنا ہے, اس کے لیبل کرنا ہے ایکس اینڈ وائی ایکسس دونوں لیبل کرنے ہیں. ود آؤٹ لیبل آپ کی مسٹیک نکل جائے گی, ٹھیک ہے, جس بہت زیادہ افیکٹو ہوگا آپ کا پیپر, ٹھیک ہے. گراف بناتے وقت آپ نے اس کی ہیڈنگز دینی ہے, ٹھیک ہے, اس کے ساتھ آپ نے ایکس اینڈ وائی کو لیبل کرنا ہے, مطلب جو آپ نے گراف بنانا ہے اس کو لیبل کرنا ضروری ہے, ٹھیک ہے. اور رزلٹ کے اندر نیکسٹ آتے ہیں کہ ڈسکشن کا پروسیس ہے. ڈسکشن کا پروسیس دیکھیں کہ سمرائز یور تھاٹ, summarize your thought, result late, result were unexpected. ڈسکشن کیا چیز ہے کہ آپ نے جو سوچ رکھی تھی, جو آپ نے سوچ کے آپ نے کام کرنا سٹارٹ کیا وہ کیا تھی, اس کو ڈسکس کرنا ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ جو ریزلٹس ہیں وہ اسی کے مطابق ہیں جو آپ کی سوچ تھی, جو آپ نے سوچا تھا کہ یہ چیز ہے اور میرے رزلٹ اور بھی اچھے آ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. کیا رزلٹ آپ کے اسی کے مطابق ہیں, ایکسپیکٹڈ آئے ہیں. اگر ایکسپیکٹڈ آئے ہیں تو آپ لکھ دیں کیسا سیم لائک مائی تھاٹ, ٹھیک ہے. اگر ان ایکسپیکٹڈ ہے تو آپ نے لکھنا ہے کہ کیوں ان ایکسپیکٹڈ ریزلٹس آئے ہیں, اس کی وجہ آپ نے لکھنی ہے, وجہ کو بیان کرنا ہے. اور آپ نے ڈسکشنز کے اندر یہ نہیں لکھنا, ریزلٹس کو ہم نے بہت زیادہ نہیں لکھ دینا, ریزلٹ کو نہیں ہی لکھنا, ٹھیک ہے. ریزلٹس کا ایک پارٹ علیحدہ ہے, ڈسکشن کا ایک علیحدہ ہے, ٹھیک ہے. ڈسکشن کے اندر آپ نے شارٹ لکھنا ہے, شارٹ سمری لکھنی ہے, ٹھیک ہے. اور یہ کبھی بھی نہیں لکھنا کہ آپ نے فلاں چیز ایڈ کر لی, فلاں چیز فائنڈ کی, فلاں چیز ایڈ نہیں, جسٹ آپ نے مین فائنڈنگ جو مین سمرائز کی ہوئی چیز تھی آپ نے جسٹ اسی چیز کو لکھنا ہے اس کے اندر, ٹھیک ہے. نیکسٹ آتا ہے ایکنالجمنٹ. ایکنالجمنٹ اکثر اسٹوڈینٹس کو سمجھ نہیں آتی ایکنالجمنٹ کیا ہوتی ہے. ڈسکشن تک تو ہر بندے کو سمجھ آتی ہے, ریفرنس کی بھی سمجھ آتی ہے, ہر چیز کو, لیکن ایکنالجمنٹ کیا ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس میں وہ چیز آپ نے لکھنی ہوتی ہے فنڈنگ ایجنٹس ڈسکسنگ اور پروٹوکولز, آپ کو ہیلپ کس نے کی, ٹھیک ہے. آپ نے جو ریسرچ کی ہے اس میں ہیلپ کس نے کی, اس کے اندر کنٹریبیوشن کس نے کی, ان لوگوں کو تھینکس بولنا ہے, ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے آپ نے ان لوگوں کو تھینک یو کہنا ہے, جس نے, جس کمپنی نے, جس انڈسٹری نے, جس میں آپ نے فنڈنگ کی ہیں اس کو آپ نے تھینک یو کرنا ہے. ایکنالجمنٹ کے اندر یہ چیزیں لکھی جاتی ہیں. اور جو ریفرنسز ہوتے ہیں, ریفرنسز آپ نے ویسے لکھنے ہوتے ہیں جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ایک جرنل کی, جس جرنل کے اندر آپ نے اپنا آرٹیکل پبلش کروانا ہے, ٹھیک ہے. ان کی آپ نے رولز دیکھنے ہیں, ان کے رولز کے اندر لکھا ہوگا کہ ریفرنس سٹائل جو آپ نے وہاں پہ دیکھنا, آپ نے اپنے آرٹیکل کا بھی وہی لکھنا. ہر جرنل کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہی ریفرنس لکھے جاتے ہیں. اپنی مرضی سے ریفرنس ہم سیٹ نہیں کر سکتے, ریکوائرمنٹ کے مطابق ہم نے جس جرنل کے اندر اس کو پبلش کروانا ہے اس کی ریکوائرمنٹ کیا ہے, اس کے مطابق ہم نے جو لکھنے ہوتے ہیں یہ ریفرنسز. اب دیکھتے ہیں کہ ہم نے پڑھ تو لیا کہ ہم نے ریسرچ کی, ہم نے اس کو لکھا, ہم نے سارا کچھ کر لیا, ٹھیک ہے. اس کے ٹائپس بھی دیکھ لی, کس طرح سے لکھنا ہے, کیا کیا چیزیں ایڈ کرنی ہیں, لیکن اب ہمیں گائیڈ لائن نہیں ہے, ہمیں پتہ نہیں ہم نے انٹروڈکشن کے اندر کیا لکھنا ہے, ہم نے جو آرٹیکل رائٹ کرنا ہے وہ کیسے لکھنا ہے, اس کے پلاننگ ہونی چاہیے, اس کی گائیڈ لائن ہمیں ہونی چاہیے. جو آپ نے جو آرٹیکل لکھنا ہے, کنٹینٹ لکھنا ہے, وہ آپ نے وائی ول یو
राइट कॉन्टेक्ट, आप क्यों लिख रहे हैं, आपने क्यों लिखना है, एक प्लानिंग होनी चाहिए, आपने क्यों लिखना है, कैसे लिखना है, वो उसकी पूरी की पूरी एक स्कीम तैयार की जाती है कि ये मैं डाटा लिखना है, ये मैं राइट करना है, क्यों लिखना है, कैसे लिखना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में आता है कि नोइंग द ऑडियंस। जो राइटर होता है, राइटर की मेन बेसिक क्या होती है, मेन उसका काम क्या है, राइटर का मेन बेसिक ये काम है कि उसने देखना है कि ऑडियंस को क्या चाहिए, लोगों को क्या चाहिए। जो राइटिंग स्किल्स है ना, उसका मतलब यही है कि आपने वो लिखना है जो जरूरत है, ठीक है, जो सच आपने की है, ठीक है, वो उसी तरह से आपने स्टाइल वो बनाना है कि लोगों को वो पसंद है, ठीक है। आपने मुश्किल वर्ड है, मुश्किल चीजें ऐड नहीं ऐड करनी, जस्ट वही चीज लिखनी है, ऑथेंटिक लिखनी है, इजी लिखनी है कि दूसरे लोगों को पढ़ने में मदद मिले, ठीक है, उसको इंटरेस्टिंग लिखे। राइटर सिर्फ वही चीजों को डिलीवर करता है जो लोगों को जरूरत होती है, ठीक। दूसरे स्टेप में आते हैं कि सिलेक्ट टॉपिक्स। हमने टॉपिक्स को सिलेक्ट कैसे करना है, ठीक है, हम जितने भी जर्नल्स आर्टिकल्स पढ़ देते हैं, ठीक है, जितने भी जर्नल्स आर्टिकल्स पढ़ देते हैं, ठीक है, उसके अंदर वो सोर्सेज हमारा बनते हैं कि जो हमने टॉपिक्स लेना है वो हमारे सोर्सेज हैं, ठीक है, उनके जरिए हमें टॉपिक मिला, उनको हमने रीड किया, वहां से हमारे की पॉइंट्स मिले, ठीक है, उसे हमने की पॉइंट्स लिए, वो हमारे पास एक गिफ्टेड गुड आर्टिकल, हमारे पास एक टॉपिक सिलेक्शन का वो थ्रू होगा, जरिया होगा, जिसके जरिए हम सोर्सेज होंगे, जिसके जरिए हम एक टॉपिक को सिलेक्ट करते हैं, ठीक है, तो वो सोर्सेज लिखने हैं आपने, आपने सोचना सोर्सेज जरूरी होती हैं। थर्ड स्टेप में देखते हैं कि थर्ड स्टेप में आते हैं शेयरेबल आर्टिकल। शेयरेबल आर्टिकल क्या है कि इसके अंदर बेसिक चीजें आती है, यूनिक आर्टिकल, वैल्यूएबल, एंगेजिंग आर्टिकल, ठीक है। यूनिक आर्टिकल क्या है कि यूनिक आर्टिकल आपने जब आर्टिकल लिखना है, गाइडलाइंस है ना, आपने जब आर्टिकल लिखना है तो किस तरह से लिखना है, आप राइटर है, आपके अंदर क्रिएटिविटी है, आपने कुछ करना है, ऑन बिहाफ करना है, आप दूसरों को फॉलो करें, आप दूसरों के स्टाइल को देखें, लेकिन आपने वही सेम कॉपी नहीं करना, आपने जो लिखना है ऑन स्टाइल, ऑन लैंग्वेज, आपने अपने माइंडसेट के मुताबिक अपनी लैंग्वेज के अंदर लिखना है, ठीक है, तो उसी से ये लगेगा इट विल बी यूनिक आर्टिकल। अगर आप किसी की चीज को, किसी के डाटा को कॉपी करेंगे, वो कॉपीराइट नजर आएगा, जैसे लगेगा कि फॉर्मल चीज है, लेकिन अगर हम उसे अपने स्टाइल के अंदर लिखेंगे, अपनी लैंग्वेज पे लिखेंगे, तो वो लगेगा जैसे कि यूनिक आर्टिकल है, ठीक है। वैल्यूएबल आर्टिकल क्या कैसे हो सकते हैं, पीछे हमने देखा कि जर्नल्स के अंदर वैल्यूज क्या कैसे आती है, ठीक है, वैल्यूएबल कैसे होते हैं, जब हम एक आर्टिकल लिख रहे हैं वो यूजफुल होता है, क्लियर होता है, ठीक है, उसमें उसकी क्वालिटी होनी है, जो आपने कॉन्टेक्ट लिखना है, जो आपने वो आपने इजी लिखना है ना, इजी वे में लिखना है, ठीक, आपने इस तरह क्लियर लिखना है, ठीक है, हाई क्वालिटी लिखना है कि वो जेन्युइन लगे, उसका वैल्यू हो, आपको फील हो कि इसकी वैल्यू है, इस चीज की वैल्यू, जो हमने रिसर्च की है उस चीज की वैल्यू है, ठीक है। इंगेज डाटा को लिखना कैसे है, इंगेज कैसे करना आर्टिकल को, दो लोगों की आपने मकालमे पढ़े होंगे उर्दू के अंदर, ठीक है, उसमें कन्वर्सेशन लिखी हुई जाती है, एक क्वेश्चन करता है, एक आंसर करता है, क्वेश्चन करता है, आंसर करता है, ठीक है, इसी में भी ऐसे है, ठीक है, इसमें भी ऐसे है कि एक आर्टिकल आपने लिखना है, उसको आपने एक तरतीब, जो आपने रिसर्च की थी, उसको बेतुका नहीं लिख देना कि रिजल्ट हमने ऊपर लिख दिए, इंट्रोडक्शन एंड पे लिख दिया, अब्स्ट्रैक्ट हमने मिड में लिख दिया, ठीक है, जो जहां पे चीजें ऐड दिल की ऐड कर, ऐसा नहीं होता, ठीक है। आपने एक कन्वर्सेशनल काम करना है, कन्वर्सेशनल टोन देनी है, वॉइस देनी है कि आप जो काम कर रहे हैं किस तरह से कर रहे हैं, ठीक है, किस तरह से काम किया, उसको स्टेप बाय स्टेप लिखना है, जो मुकालमा है वो स्टेप बाय स्टेप चल रहा है। आर्टिकल्स को लिखने का तरीका भी यही है कि आपने स्टेप बाय स्टेप चलना है, आपने उन चीजों को, उन रूल्स को फॉलो करना है जो साइंस दे रही है, ठीक है, जो एक साइंस ने रूल्स दिए हैं, उस चीज को आपने फॉलो करते हुए आपने अपने डाटा को इंगेज करना है, ठीक है। फोर्थ स्टेप आते हैं, प्रमोशन कैसे हो सकती है, हमने आर्टिकल लिखा, उसकी प्रमोशन कैसे होगी, ठीक है, वो जर्नल्स के थ्रू आपने अपना आर्टिकल जर्नल के अंदर पब्लिश करवाना है, ठीक है, सोशल मीडिया पे भी आप इसकी प्रमोशन कर सकते हैं, आर्टिकल पब्लिश तो नहीं होगा सोशल मीडिया पे, लेकिन उसकी प्रमोशन होगी, ठीक है, और भी बहुत सारे वे हैं जिसके जरिए आप अपने आर्टिकल की प्रमोशन जो है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट, टिप्स फॉर राइटिंग ऑफ गुड आर्टिकल्स, मतलब ये टिप्स क्या हैं,
ٹھیک ہے. ہم نے طریقہ دیکھ لیا, گائیڈ لائن لے لی, ٹھیک ہے, ہم نے ساری چیزوں کو فالو کر لیا, ہم نے ساری چیزیں لی, لیکن ہمیں ابھی یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے لکھنا کیسے ہے. ٹھیک ہے, ہم نے جب لکھا مرضی سے لکھ دیا, ہمارا فوکس نہیں ہے. ہم نے جب آرٹیکل لکھنا ہوتا ہے تو اسٹے فوکس. آپ نے جو لائن لکھنی ہے آپ کو اتنا اس میں اتنا فوکس ہونا چاہیے, آپ کو پتا ہو کہ آپ یہ لائن لکھ رہے ہیں, آپ یہ ورڈ لکھ رہے ہیں, کس طرح سے لکھ رہے ہیں, کس مطلب سے لکھ رہے ہیں, کس وے میں لکھ رہے ہیں. آپ کا فوکس ہونا چاہیے. وداؤٹ فوکس آپ کا آرٹیکل ان ویلیویبل ہوگا. ٹھیک ہے, لکھ لیں گے, آپ کی محنت ہوگی, محنت ضائع جائے گی جب ویلیو ہی نہیں ہوگی اس چیز کو. اس کی ویلیویبل تب ہی ہوگا جب آپ کا فوکس ہوگا, آپ لکھ رہے ہیں, آپ کو پتا ہوگا میں جو چیز لکھ رہا ہوں وہ کیا چیز ہے, افیکٹو ہے نہیں افیکٹو. آپ کو اسٹوڈینٹس کو خود ہی فیل ہو جاتا ہے کہ میں ایک پیپر دے کے آیا ہوں, ایگزام دے کے آیا ہوں, اسٹوڈینٹ کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے کیا لکھا ہے, میرے مارکس کیا آنے, میرے رزلٹ کیا آنا, اس چیز کو اس کو انسان کو پتا ہوتا ہے, کیونکہ اس کا اسی چیز پہ فوکس جاتا ہے. لیکن اس کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ میں جو چیز لکھنی ہے وہ کیا لکھنی ہے. وہ لکھ کے تو آ جاتا ہے لیکن وہ کویسچن غلط لکھ کے آئے. ٹھیک ہے, اسی طرح اگر ہم فوکس نہیں کریں گے, آرٹیکل لکھتے ہوئے فوکس نہیں کریں گے تو ہمارا آرٹیکل جو ہوگا ان ویلیویبل ہوگا. ٹھیک ہے, لکھا تو جائے گا لیکن محنت ہماری, ریسرچ ساری ہماری ویسٹ جائے گی. اس لیے اس کو لکھنے سے پہلے ہم نے طریقہ دیکھنا ہے کہ جو ہم نے آرٹیکلس دیکھے اسٹارٹ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جتنا آپ پڑھیں گے, جتنا آپ ریڈ کریں گے, اتنا آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا رائٹنگ کے اندر. رائٹنگ سکلز آپ کی امپروو ہوں گی, آپ کو پتا چلے گا کہ میں نے فلاں آرٹیکل پڑھا تھا, فلاں آرٹیکل کے اندر اس آتھرز نے یہ طریقہ لکھا تھا, اس نے یہ ورڈنگز یوز کی تھی, میں وہ ورڈنگ یوز نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, طریقہ آپ کو سمجھ آئے گا, لیکن آپ نے اس کو لکھنا کیسے ہے, اپنی اون ورڈنگ کے اندر لکھنا ہے, اپنے مطابق لکھنا ہے, اپنے سٹائل کے اندر لکھنا ہے. کوئی بھی آرٹیکل لکھتے وقت یہ کبھی مت بولنا کہ کوئی پیراگراف بنانا. آرٹیکلس کے اندر پیراگراف کی نیڈ ہوتی ہے, ضرورت ہوتی ہے. آپ نے پیراگراف, ایک ہی پیرا میں اپنا سارا ڈیٹا نہیں لکھنا, لیکن اس میں پیراگراف کی ضرورت ہوتی ہے, اس میں بلٹ کی ضرورت ہوتی ہے, نمبرنگ کی ضرورت ہوتی ہے. جو سائڈ پہ نمبرنگ دی جاتی ہے وہ نمبرنگ دینا ضروری ہوتی ہے. ٹھیک ہے, نمبرنگ صرف وہیں پہ دینی ہے جہاں پہ جو کنٹینٹ ہے, جو لائن ہے, جو ٹاپک ہے, جو چیز ہے وہ ڈفرینٹ ہے چیز ہے. ٹھیک ہے, جو آپ چیز لکھ رہے ہو وہاں پہ آپ نے نمبرنگ دینی ہے. سب ہیڈنگز جو آپ نے ڈیٹا لکھا ہے اس کو ایک پیرا میں نہیں لکھنا, اس کو ڈفرینٹ پیراز کے اندر ڈیوائڈ کرنا ہے, جس کی آپ نے سب ہیڈنگز لکھنی ہے. ٹھیک ہے, سب ہے. اب ٹیکسٹ کے اندر کبھی بھی ہیڈنگ نہیں لکھنی, کبھی بھی آپ نے اس کے اندر جو ایبریویشن لکھنی, باقی آپ نے سارے ڈیٹاز کے اندر ہیڈنگز دینی ہے. ٹھیک ہے, اس کو نمبرنگ دینی ہے, آپ نے کیا چیز لکھنی ہے, کیسے لکھنی ہے, ساری ایک ارینجمنٹ آ جانی ہے. ارینجمنٹ آ جانی ہے تو آپ کا آرٹیکل جو ہے افیکٹو لگے گا. ٹھیک ہے, آرٹیکلس کے اندر کلیئرٹی ہونی چاہیے, سمپلسٹی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, مشکل چیزیں کبھی بھی آپ نے نہیں لکھنی. ٹھیک ہے, ایزی چیزیں لکھنی ہے, آسان چیزیں لکھنی ہے, تاکہ جو آڈینس ہے, جو پڑھنے والا ہے اس کو مزہ آئے, اس کو پڑھنے میں مزہ آئے. ہم لوگ بھی ایسے کرتے ہیں, ہم کو چیز پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے, ہم اس کو پڑھتے ہیں, ہمیں سمجھ نہیں آ رہی, ہم اس کو بند کر دیتے ہیں. ہم کوئی مووی بھی دیکھنے ہیں, ہمیں مووی سمجھ نہیں آ رہی, ہم بند کر دیتے ہیں. ہم کو بک پڑھ رہے ہیں, ہمیں سمجھ نہیں آ رہی, ہم بند کر دیں گے. مشکل چیز لگ رہی ہوتی ہے, مشکل فیل ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے وہ چیز لکھنی ہے, وہ سمپلسٹی سے لکھنا ہے کہ جو لوگوں کو پسند ہے, جو لوگوں کو پڑھنے کے اندر مزہ ہے, جو لوگوں کو چیز سمجھنے کے اندر آسانی ہو, جو ان کو پتا چلے کہ وہ کیا چیز پڑھ رہے ہیں, اس میں کیا وہ سیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے. نیکسٹ آتے ہیں جرنلز. ٹھیک ہے, جرنلز کے اندر اس کی بھی ٹائپس ہیں, فیلڈز ہیں. فیلڈ کے لحاظ سے جرنلز سیپریٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, دو طرح کے ہوتے ہیں. اگر کلینی میڈیکلی دیکھیں تو میڈیکلی میں صرف وہی آرٹیکلز پبلش ہوں گے, میڈیکلی جرنلز کے اندر صرف وہی پبلش ہوں گے جن کا کلینیکل ٹرائل جو ہوتا ہے ایز پاسبل اونلی ان فیلڈ آف میڈیسنز. ٹھیک ہے, جن کا کلینیکل ٹرائل جو ہوتا ہے وہ میڈیسن کی فیلڈ کے اکارڈنگ ہوگا, صرف وہی میڈیکل فیلڈز کے جرنلز کے اندر پبلش کیے جائیں گی. ہر جرنل نے اپنی ریکوائرمنٹ لکھی ہوتی ہے, رولز لکھی ہوتے ہیں, اس کے اندر اس نے اپنی فیلڈ لکھی ہوتی ہے. اس فیلڈ کے اندر جتنے بھی چیزیں آتی ہیں, جتنے ٹاپک آتے ہیں, اس چیز کو ہم پبلش کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, دوسری ہے سوشل سائنسز. یہ کبھی سوشل سائنس کی فیلڈ میں ہم نے سوشل سائنسز کے ہی جرنلز, آرٹیکلز, پیپرز ہم نے پبلش کروانے. یہ چیز ہمیشہ مائنڈ میں رکھنا
कि कोई भी मेडिकल फील्ड वाला सोशल साइंस का पेपर पब्लिश नहीं करता और ना ही कोई सोशल साइंसेस का जो जर्नल है वो मेडिकल फील्ड का पेपर जो है वो पब्लिश करता है। ठीक है, वो दोनों का अपना फैक्ट्री होता है, अपनी फील्ड होती है, वो अपनी फील्ड के मुताबिक ही जर्नल्स जो होते हैं वो जो आर्टिकल्स जो होते हैं उसको पब्लिश करवाते हैं। ठीक है, ये चीज आपका आती है आसानी के लिए। ये आप अर्निंग किस तरह से कर सकते हैं, वो आपने जो चीजें पीछे पढ़ ली वो साइंटिफिक चीजें थी, वो साइंटिफिक राइटिंग थी। ठीक है, जो आपने रिसर्च के मुताबिक लिखनी थी, आपने अपना एक पेपर लिखना था। ये वो प्लेटफॉर्म्स हैं जिनके जरिए आप अर्न कर सकते हैं। आपके पास राइटिंग स्किल्स हैं तो आप उनके जरिए आप अर्न भी कर सकते हैं। जो आपने पीछे पढ़ा है, जो आपने रिसर्च किया, आपने खुद का आर्टिकल लिखा, उसके बारे में आपने रिसर्च की। ठीक है, आपने नई चीज डेवलप की, आपने एक नई चीज मैन्युफैक्चर की। क्यों की? क्योंकि वो आपकी सोच थी, आपका माइंड था, आपका आइडिया था, वो आपकी थिंक थी, वो आपने अपनी मर्जी से लिखी, अपनी मर्जी के मुताबिक लिखी। ठीक है, अब ये वो प्लेटफॉर्म्स हैं जो आपको पैसा देते हैं। ठीक है, आपकी स्किल्स का पैसा देते हैं। वो स्किल्स मतलब जो आपने राइटिंग स्किल्स आपके पास हैं, तो आप यहाँ से क्या कि एक आपको क्लाइंट होगा, वो आपको अपना टॉपिक देगा, अपना आइडिया देगा, अपनी चीज देगा। ठीक है, वो कोई भी कोर्स का स्टूडेंट भी हो सकता है। ठीक है, वो किसी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट भी होता है, वो अपनी अपनी चीज देगा, अपना डाटा देगा। ठीक है, तो भाई ये मेरा डाटा है, आप इसको लिख दो, मैं इसके आपको पैसे दूंगा। ठीक है, वो आपने किसी के लिए चीज लिख रहे हैं, किसी के लिए चीज लिख रहे हैं, किसी उसमें आपका कोई बेनिफिट नहीं होगा, सिर्फ अर्निंग होगी, बाकी भाई कोई बेनिफिट नहीं होगा। ठीक, अर्निंग के लिए आपके पास राइटिंग स्किल्स का ये मैंने इसलिए ऐड किया कि आपको पता हो कि हम इससे अर्निंग भी कर सकते हैं। फाइवर के, अपवर्क, आई राइटर, हाई राइटर, इलांस, ये ऐसे प्लेटफॉर्म है जो आपको अर्निंग देते हैं, आपको पैसा देते हैं। ठीक है, आपकी स्किल्स का पैसा देते हैं। अगर आपके पास स्किल्स हैं तो आप दुनिया के अंदर कहीं पे भी बैठ के, घर में बैठ के पैसा कमा सकते हैं। ठीक है, आपने स्किल्स को इम्प्रूव करना होना है। ठीक है, जितना आप अपने आप को ग्रूम करेंगे, जितना अपने आप के गोल्स बनाएंगे, अपने गोल्स के मुताबिक चलेंगे, तो आप इस चीज को इम्प्रूव कर सकते हैं। विदाउट इसके आप कभी भी अपने आप को ग्रूम नहीं कर सकते। अपने आप को ग्रूम करना है तो अपने छोटे छोटे गोल्स बनाना सीखिए, अपने टारगेट बनाना सीखिए, अपने टारगेट को लेके चले। आपने जितने छोटे गोल्स होंगे, जितने छोटे टारगेट्स होंगे, आप उनको जो जल्दी सॉल्व कर सकेंगे। ठीक है, उसके मुताबिक आप चल सकेंगे। ठीक है, अभी बाइंडिंग की तरफ जाते हैं कि ये लास्ट स्लाइड थी। ठीक है, जिसके बारे में आपको गाइड करना जरूरी था। अब हम एक छोटी सी यहाँ पे एक अनाउंसमेंट करेंगे कि ये जो ऑनलाइन बायोकेमिस्ट स्कॉलर्स अकेडमी है, उसने ये अरेंज करवाया था। ठीक है, उसने अरेंज करवाया था, वो अभी एक इंटर्नशिप करवा रहे हैं। इंटर्नशिप प्रोग्राम स्टार्ट किया है, वर्चुअल इंटर्नशिप प्रोग्राम, जिसके अंदर दो फील्ड्स को उन्होंने रखा है, एच&डी ह्यूमन न्यूट्रिशन और बायोकेमिस्ट्री। ये दो फील्ड्स हैं, इसके सर्टिफाइड कोर्सेज को वो पढ़ाएंगे। ठीक है, इसका मतलब ये है अब वर्किंग इंटर्नशिप नहीं है, कोर्सेज इंटर्नशिप है, जिसके अंदर आपको सिर्फ कोर्स लर्न करवाए जाएंगे। ठीक है, यूनिवर्सिटीज के अंदर ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम है। ठीक है, आप लोगों को ऑनलाइन एजुकेशन से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स का फेस करना पड़ता है। ठीक है, लेकिन वो टीचर्स की वो तैयारी नहीं है, वो प्रिपरेशन नहीं है, वो ट्रेनिंग नहीं दी गई टीचर्स को कि स्टूडेंट्स को किस तरह से हम ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम से नॉलेज प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है, जस्ट रीडिंग सिस्टम चल रहा है। इसमें हमने आप ये जो प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है, ये प्रोग्राम स्टार्ट किया, इसमें आपको कंसेप्चुअली पढ़ाया जाएगा। इसमें कंसेप्चुअली आपको लो प्राइस पे, लो अवेलेबल प्राइस पे, ठीक है, अफोर्डेबल प्राइस पे आप लोगों को ये कोर्सेज लर्न करवाए जाएंगे। ठीक है, जिसकी ड्यूरेशन ऑलमोस्ट जो है आई थिंक 1 मंथ है। ठीक है, ये कोर्सेज आपको 1 मंथ के अंदर ही सारे कोर्सेज लर्न करवाए जाएंगे। ठीक है, यूनिवर्सिटीज के अंदर आपको इतना गाइड नहीं किया जाता, इतनी चीजें नहीं बताई जाती। इंशाल्लाह ताला कि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके जरिए आप नॉलेज कम टाइम के अंदर नॉलेज जो है वो अर्न कर सकेंगे, नॉलेज जो है वो हासिल कर सकते हैं। अगर आपने कोई बंदा इसके अंदर इंटरेस्टेड है तो आप दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट करके जो है वो राब्ता कर सकते हैं। थैंक यू।
यहाँ पे क्या चैट बॉक्स के अंदर मैं देखता हूँ कि कोई क्वेश्चंस हैं, अगर आप लोगों के, जिसका कोई क्वेश्चन है वो हैंड रेज कर सकते हैं। अगर आप लोगों में से किसी स्टूडेंट का क्वेश्चन है तो वो हैंड रेज कर सकता है, या वो चैट बॉक्स के अंदर एसएमएस कर दें, या वो हैंड रेज कर सकते हैं। और ये इंपॉर्टेंट चीज, इसका आपको ई सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। वो आपकी अटेंडेंस आप लोगों की मार्क्स नहीं हुई, ठीक है, आप लोगों की अटेंडेंस मार्क होगी, इसमें फीडबैक आपको एक लिंक भेजा जाएगा आपके ईमेल के थ्रू, या जो ग्रुप बनाया गया था उस ग्रुप के अंदर आपको एक लिंक भेजा जाएगा, फीडबैक का लिंक होगा, ठीक है। उसके जरिए ही आपको जो है वो आपकी मार्क्स जो होंगे, आपके अटेंडेंस मार्क की जाएगी, ठीक है। अगर जो पर्सन उस फीडबैक का रिप्लाई नहीं करेगा उसको ई सर्टिफिकेट प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। आपकी ईमेल्स एक्टिव रखें, ठीक है, और ग्रुप में एक्टिव रहें। आपको फीडबैक का एक लिंक प्रोवाइड किया जाएगा जिसके जरिए ही आपकी अटेंडेंस मार्क होगी और आपको ई सर्टिफिकेट जो दिया जाएगा, ठीक है। काइंडली ये चीज आप लोग ना भूलना, अदरवाइज आप लोगों को ये प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। यहाँ पे क्वेश्चन है कि बायोकेमिस्ट्री के स्टूडेंट हमारी फ्यूचर फील्ड्स क्या होंगी। मैंने पीछे डिस्कस किया है कि फ्यूचर फील्ड्स आपकी मैंने बताई थी कि आप एजुकेशन डिपार्टमेंट, बायोकेमिकल फील्ड के अंदर, ठीक है, गवर्नमेंट फील्ड के अंदर, न्यूट्रिशन फील्ड के अंदर, फूड कंपनीज के अंदर, हॉस्पिटल्स के अंदर, आप यहाँ पे आपको जॉब एम्प्लॉय रखते हैं, ठीक है, इनमें आपको जॉब्स मिल सकती हैं। और क्वेश्चंस सर हॉस्पिटल के अंदर कौन सी जॉब होगी, मतलब किस टाइप की जॉब? हॉस्पिटल्स में लेबोरेटरीज वगैरह होती हैं, ठीक है, लैब्स वगैरह होती हैं, तो उस लैब के अंदर क्लिनिकली बायोकेमिस्ट्री जो होती है, मतलब आपके क्लिनिकली वर्क जो होता है वो टेस्टिंग सिस्टम है, ठीक है, आप क्लिनिकली लैब्स के अंदर वर्क कर सकती हैं। एनी अदर क्वेश्चंस? अपना माइक जी सर आप हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स एफएससी के बाद जब बायोकेमिस्ट्री का सब्जेक्ट रखते हैं हमें नहीं इतना पता होता कि इस सब्जेक्ट में क्या होगा क्या नहीं, सिर्फ बायोकेमिस्ट्री का नेम सुन के ही रख लेते हैं कि इजी होगा, तो ये तो टोटली डिफरेंट है। तो क्या बायोकेमिस्ट्री का जो टॉपिक है, जो फील्ड है, वो आप ये ना समझिए ये इजी है, ये कोई इजी नहीं है। अगर आपके इसके अंदर आप इन्वॉल्व नहीं हो सकते तो आप बायोकेमिस्ट्री को आगे नहीं लेके चल सके। ये केमिस्ट्री की फील्ड नहीं है, मैंने बताया कि ये कॉम्बिनेशन, लोग कहते हैं कि कॉम्बिनेशन है। एफएससी के स्टूडेंट्स को यही नॉलेज दिया जाता है कि ये दो चीजों का कॉम्बिनेशन है, बायो और केमिस्ट्री का। ये बायो और केमिस्ट्री का कॉम्बिनेशन नहीं है, ये एक बायो की फील्ड है। इसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर जितना भी प्रोसेस होता है वो बायोकेमिस्ट्री के थ्रू ही होता है, ठीक है। ये एक बायो की फील्ड है, बायो की ब्रांच है, उसमें आपका सारा का सारा वर्क जो काम होगा इसकी फील्ड में होगा, ठीक है। और जो आप लोगों को ये नहीं बताया जाता आपने किस तरह से टॉपिक जो है वो चूज करना है, मतलब अपनी फील्ड चूज करनी है, ठीक है। आपने जो एफएससी के लेवल के बाद आपने अप्लाई करना होता है तो आपने रिसर्च करें, आपके पास नेट अवेलेबल है, ठीक है, आपके पास नेट अवेलेबल है, आप अपने टीचर्स के साथ डिस्कशन करें, आप नेट से आपने जो जो फील्ड्स हैं, ठीक है, मोहम्मद अहमद जस्ट 1 मिनट, जो आपकी फील्ड है जिसमें आपका इंटरेस्ट है आप उस चीज के बारे में सर्च करें। आप जितनी सर्च करेंगे आपको उतना नॉलेज मिलेगा, ठीक है। टोटली डिफरेंट फील्ड्स होती हैं, जो बताया जाता है, जो लोगों के थ्रू बताया जाता है, वो उस चीज को फॉलो ना करें, उस चीज को माइंड में रखें। और आपके पास नेट अवेलेबल है, आजकल हर पर्सन के पास अवेलेबल है, एफएससी के बाद आप सर्च करें, ठीक है, अपनी फील्ड चूज करनी है, आपका इंटरेस्ट है उसके मुताबिक आप सर्च करें, आप देखिए इसकी फील्ड का बेनिफिट क्या है, इसकी जॉब्स अपॉर्चुनिटी क्या है, इसका हमारे फ्यूचर लेवल पे क्या फर्क पड़ेगा, ठीक है, हमारे लिए बेनिफिट होगी, ये चीजें आपको रिसर्च करने की जरूरत होती है। जी अहमद। अस्सलाम वालेकुम सर। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर एक इंडस्ट्री है तो वहाँ पे एक फार्मासिस्ट और बायोकेमिस्ट और एक केमिस्ट है,
تو وہ کس لیول پہ جاب کریں گے؟ سب سے پہلے کس کو ہم پریفر کریں گے جاب کے لیے؟ دیکھیں کہ اگر فارماسیوٹیکل کی کمپنی ہے نا, فارماسیوٹیکل انڈسٹری ہے, ٹھیک ہے, اس کے اندر میڈیسنس کو ڈیولپ کیا جاتا ہے, میڈیسن کو مینوفیکچر کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے, اس کے وہ میڈیسنس کو ایک کیمیکل, اس کو جو ڈیولپ کرنے سے پہلے اس کو کیمیکل ٹیسٹ کیے جاتے ہیں. اس کو چیز کو جو سب سے پہلا رول ہے وہ ایک کیمسٹ کا ہے, فارماسسٹ کا, ٹھیک ہے. فارماسسٹ کیا چیز ہے, اس کے بعد اس کا لیول ہے, اس کے بعد کیمسٹ ہے. ان تینوں چیزوں کی جابز اپرچونیٹیز اس کے اندر ہوتی ہے. ان تینوں فیلڈز کے بغیر جو کوئی بھی میڈیسن جو ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوتی. کوئی بھی میڈیسن ڈیولپ کرنی ہے وہ فارماسسٹ, بایو کیمسٹ اور کیمسٹ کی اویلیبلٹی میں ہی ہوگی. ان تینوں کی ریسرچ کے مطابق کوئی چیز, کوئی میڈیسن جو ہے وہ ڈیولپ کی جاتی ہے, ود آؤٹ ہم نہیں کی جاتی. سر اس میں تو سر پہلے سر اگر کوئی بھی ہمیں میڈیسن یا ہمیں مطلب ڈیولپ کرنی ہے تو ہمیں پری کلینکل اسٹڈی اور کلینکل اسٹڈی کرنی پڑے گی. تو وہاں پہ سر جو بیسیکلی وہاں پہ ہمارے پاس فارماسسٹ یہ کام کریں گے یا ان کے ساتھ بایو کیمسٹ یہ مل کے ساتھ کام کریں گے؟ سارے مل کے کام کریں گے. تو سر اس وقت بایو کیمسٹ جو ہوگا, جو ہمارے پاس کوالیفائی پرسن ہوگا, کیا اس کے پاس لائسنس ہونا چاہیے؟ اور سر میں یہ بھی سوال پوچھنا چاہوں گا کہ اور جو مطلب کوالیفائی پرسن ہے بایو کیمسٹ, کیمسٹ اور فارماسسٹ, تو ان تینوں میں سے ان ٹیم کو سپروائز کون کرے گا؟ فارماسسٹ کرے گا, بایو کیمسٹ کرے گا یا آرگینک کا ٹیچر کرے گا؟ آواز آپ کی کٹ رہی ہے. سر میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ اگر کوئی ڈرگ ہم ڈیولپ کر رہے ہیں تو بیسیکلی فارماسسٹ, ڈرگ ڈیولپ کے, کیونکہ فارماسسٹ کا جو بیسیکلی رول ہے, فارماسسٹ کی جو فیلڈ ہے وہ کیا چیز فیلڈ ہے, اسی میں بیسک فیلڈ ہے, ٹھیک ہے. اس کی جو فیلڈ ہے, مین فیلڈ فارماسسٹ کی ہے, ٹھیک ہے. کیمسٹ کا کام ہے اس چیز کو کام کرنا, ٹھیک ہے, اس کے ٹرائلز کرنا, ٹھیک ہے. کیمسٹ اس کے ٹرائلز کرتا ہے, ٹھیک ہے. اور بایو کیمسٹ بھی ٹرائی کرتا ہے, جو ٹیسٹنگ کی جاتی ہے کسی بھی چیز کو, کسی بھی ڈرگ اور ڈیزیز کو جب انڈرسٹینڈ کیا جاتا ہے, ڈیٹیکٹ کیا جاتا ہے. بایو کیمسٹ کیا کرتا ہے کہ جو ڈیزیز ہوتی ہے, جو جینیٹک ڈس آرڈر ہوتے ہیں, جو ابنارملٹی ہوتی ہے, مطلب کوئی بھی بیماری ہوتی ہے, تو اس چیز کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے, ٹیسٹ کرتا ہے, تو وہ ڈیٹیکشن ہوتی ہے. بایو کیمسٹ کا کام ہے اس بیماری کو ڈیٹیکٹ کرنا ہے کہ بیماری ہے کیا چیز, ٹھیک ہے. یہ ہر ایک کا اپنے اپنے مطلب جو بھی فارماسیوٹیکل کمپنیز ہوتی ہے ان میں ایک ایک رول ہوتا ہے سب کا, ٹھیک ہے. ان کو ایک ٹارگٹ دیا جاتا ہے کہ آپ کا یہ ٹارگٹ ہے, آپ نے یہ کام کرنا ہے. بایو کیمسٹ نے کیا کام کرنا ہے, بایو کیمسٹ نے ڈیٹیکٹ کرنا ہے, ٹیسٹ کرنے ہیں, ٹھیک ہے, کہ بیماری ایکچولی ہے کیا, ڈیزیز ایکچولی ہے کیا. کیمسٹ کا کام ہے کہ اس نے اس بیماری کو ختم کرنے کے لیے جو چیز جو بنانی ہے, جو ڈرگ بنانی ہے, ٹھیک ہے. سپرویژن کس کی ہونی, کس کے انڈر ہونی, یہ فارماسسٹ کے اندر ہی ہو رہی ہونی, ٹھیک ہے. کیمسٹ کا کام ہے, کیمسٹ نے کیا کرنا ہے, وہ ٹرائل کرنا ہے, آرگینک بیس پہ, انآرگینک بیس پہ اس نے ٹرائل کرنے ہیں, ٹھیک ہے. اس نے کیمیکل ریئیکشنز کروانے ہیں کہ اب یہ اس ڈیزیز کے لیے افیکٹو ہے, نقصان دہ یا فائدہ مند چیز ہے. Another question? ایکسکیوز می سر, جی سر یہ کوشچن پوچھنا تھا کہ بی ایس کے فوراً بعد ہم لوگ بایو کیمسٹری میں بی ایس کے فوراً بعد ہم لوگ لیب میں جاب کر سکتے ہیں؟ سمجھ نہیں آئی, دوبارہ اپنا ریپیٹ کریں کویسچن. سر میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتی ہوں. میں یہ پوچھ رہی تھی کہ ہم لوگ بی ایس اگر بایو کیمسٹری میں کیا ہے تو ہم لوگ اس کے فوراً بعد بی ایس کے بعد لیب میں جاب کر سکتے ہیں؟ جی کر سکتے ہیں, بالکل کر سکتے ہیں. ہم جس بھی لیب میں جائیں گے, جس بھی ہاسپٹل میں جائیں گے, جہاں پہ بھی جائیں گے, وہ پہلے ہمیں ٹریننگ دیں گے, کیونکہ ہم ہوتے ہیں فریشرز کو ہمیں اتنا آئیڈیا نہیں ہوتا, اتنی ٹیسٹنگ سسٹم نہیں ہوتی. ہم نے صرف تھیوریٹیکلی پڑھا ہوتا ہے, لیکن پریکٹیکلی ورک جو ہوتا ہے وہ ایک لیب میں ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ہمیں پہلے ٹریننگ دیں گی, ٹھیک ہے. ٹریننگ کے بعد ہم جو ہے وہ ورک کریں گے. ہم بی ایس کے بعد جو ہے نا آپ اپلائی کر سکتے ہیں, بی ایس میں آپ کی گریجویشن ہو جانی ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ جابز اپرچونیٹیز کی طرف جائیں, وہاں پہ آپ اپنی جابز فائنڈ کریں, آپ اپلائی کریں. یس سر, تھینک یو سو مچ سر. Another question? السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر آپ سے پوچھنا یہ تھا کہ آپ نے لاسٹ سلائڈ میں ہمیں ایچ این ڈیز کے انٹرنشپس کے بارے میں بولا ہے, تو کیا آپ ہمیں اس چیز کا بینیفٹ بتا سکتے ہیں کہ اگر ہم بایو کیمسٹ ہیں تو ہمیں وہ کورسز کر کے کیا اور بینیفٹس ملیں گے ہمارے
لیے وہ اور کتنے فائدہ مند ہوں گے یا کتنے ضروری ہوں گے وہ؟ دیکھیں کہ یہ ساری فیلڈز میڈیکلی فیلڈ جو ہے نا وہ آپس میں کسی نہ کسی طرح سے لنکڈ کر رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں کہ ہم ڈائٹ کا کیا رکھتے ہیں, ایچ ایل ای کے اندر ڈائٹیشن آتی ہے, ڈائٹ آتی ہے. ٹھیک ہے, اس میں ہماری وائٹامنز آتی ہیں. ٹھیک ہے, ہم ڈائٹ کا کیا رکھتے ہیں, تو ڈائٹ کے اندر جو چیزیں ہم لے رہے ہیں اس کی ہمیں ریکوائرمنٹ کتنی ہوتی ہے, ہماری باڈی وائٹامن کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے یا کتنی چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے, وہ ساری چیزیں ہمیں اسی سے ریلیٹ کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دونوں فیلڈ آپس میں لنک کرتی ہے لیکن ہر فیلڈ ایک دوسرے سے سیپریٹ ہے. ٹھیک ہے, اس کا ہمیں بینیفٹ ہوگا کیونکہ اس کے اندر جو آپ انٹرنشپ کروا رہے ہیں اس کے اندر وہ ڈیزیزز ہیں. ٹھیک ہے, ڈیزیزز کو وہ پڑھایا جائے گا, جیسے انیمیا ہے, بلڈ کی کمی ہے. ٹھیک ہے, وہ وائٹامنس کی کمی کی وجہ سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ ساری لنک آ رہی ہیں. اگر آپ بایو کیمسٹری کے اسٹوڈنٹس ہیں, ایچ این ڈی کی آپ انٹرنشپ کرنا چاہتے ہیں, اس کے کورسز پڑھنا چاہتے ہیں, اس کا بینیفٹ آپ کو یہ ہوگا, آپ کو ایک تو نالج مل جائے گا. ٹھیک ہے, دوسری چیز آپ کو یہ پتہ چلے گی کہ جو ڈیزیزز ہیں, جو ہم نے ڈیزیز ہو رہی ہیں, ٹھیک ہے, ایک تو ڈائٹیشن کا کام, ڈائٹ کا کام آج کل بہت ہے. ٹھیک ہے, اس میں ڈائبٹیز بھی بہت ہے لوگوں کے اندر. ٹھیک ہے, یہ ساری ڈیزیز اس کے اندر آپ کو کور کروائی جائیں گی. ٹھیک ہے, جو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی. اور سر یہ کہ ہم لوگوں کو اپنے لاسٹ سیمسٹر میں کس میں جانا چاہیے, ریسرچ میں جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے؟ اور یہ بھی کہ اگر ہم لوگ اپنی اسٹڈی کے ساتھ ساتھ کوئی ایکسپیرینس چاہتے ہیں لائک ان لیبس اور ہاسپٹلس, ہمیں ساتھ میں کوئی کنٹینیو کرنا چاہیے ایسا کچھ؟ بالکل کرنا کیا چاہیے. ہمیں وہ اس چیز کی اپرچونیٹی دیں گے ہاسپٹلس والے یا لیبس والے؟ بالکل دیں گے. آپ جابس کی اپرچونیٹیز آپ کو ملتی ہے لیبس کے اندر. سر جابس کی نہیں, اگر ہم لیول کے کہیں کہ بعد ہمیں ایف ایس سی ایکسپیرینس کی لیول بات کریں, جی جی اگر ہم ایکسپیرینس کی بات کریں کہ ہم اپنی اسٹڈی کے ساتھ ساتھ چاہتے ہیں کہ ہم ایک چیز سے گو تھرو ہوں, کہ مطلب ہم یہ پریکٹیکلی بھی ساتھ ساتھ کریں, جی جی جیسے کلینیکل کا ہو گیا, تو جی کیا جی ہمیں اس چیز کے لیے ڈیورنگ اسٹڈیز ہمیں یہ فیسلٹی اویلیبل کریں گے بالکل ہاسپٹلس والے, اگر ہم یہ جوائن بالکل کرنا چاہیں یا بالکل کوئی کریں گے. لیب وغیرہ ہو تو؟ دیکھیں جو مین افیکٹو فیلڈ ہے, جو ٹائم ہے, آپ ایف ایس سی لیول کے بعد لیبز وغیرہ میں اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ایف ایس سی لیول کے آپ بی ایس بایو کیمسٹری کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, کلینیکلی کام ہے آپ کا, لیبارٹری کے اندر کام کرنا ہے. آپ کو ڈیورنگ اسٹڈی آپ کو وہ جاب اپرچونیٹی دیں گے کیونکہ ان کا کام, ان کو پتا ہے کہ یہ کون سی فیلڈ میں ہے. ٹھیک ہے, وہ آپ لوگوں کو رکھیں گے. اگر آپ کو اپرچونیٹی مل رہی ہے تو آپ اس چیز کو لیں. آپ ایسی اپرچونیٹی کبھی بھی مس نہ کریں. آپ کو ڈیورنگ اسٹڈی اگر آپ کو کام مل رہا ہے, ایکسپیرینس مل رہا ہے, جاب مل رہی ہے, تو آپ اس کو فالو کریں, آپ اس کو جاب کو ہاتھ سے نہ جانے دیں. تو کیا ہم کوئی فارمیسی بھی جوائن کر سکتے ہیں اس کے لیے؟ بالکل کر سکتے ہیں, یہ جاب ملنے پہ ہے نا, آپ اپلائی کر سکتے ہیں ان ساری فیلڈ کے اندر. آپ موجودہ ٹائم میں آپ ڈیورنگ اسٹڈی اپلائی کر سکتے ہیں. لیبز وغیرہ جو آپ کے ایریا, یونیورسٹیز, جس بھی آپ سٹی کے اندر آپ پڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس سٹی کے اندر جتنی بھی لیبز ہیں, ٹھیک ہے, آج کے دیکھیں سب سے بڑی لیب ہے چغتائی لیب ہے. ٹھیک ہے, شوکت خانم کی ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہر شہر کے اندر چغتائی کی ہیں. آپ یہاں پہ اپلائی کریں, جو بھی چھوٹی موٹی لیبز ہیں وہاں پہ اپلائی کریں, آپ وہاں پہ ورک کریں, آپ ایکسپیرینس لیں. جتنا آپ کا ایکسپیرینس ہوگا اتنی ہی جلدی آپ کو گریجویشن کے بعد جاب ملنے کے چانسز ہوں گے. اگر آپ کو ڈیورنگ اسٹڈی مل جاتی ہیں تو ویل اینڈ گڈ. پر سر جابس تو اتنی ایزیلی ملتی ہی نہیں ہے, جہاں پر بھی جاب بہت کمپٹیشن ہوتا ہے, اور اسپیشلی ایسے اسٹوڈنٹس جو کہ کرنٹ اسٹڈی کر رہے ہوں ان کے لیے تو اور بھی ایشو. بالکل ایسا ہی ہوتا ہے, بالکل ایسا ہوتا ہے. اگر آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے, اگر آپ کو ڈیورنگ اسٹڈی چھوٹا موٹا تھوڑا بہت کام کرنے کا ایکسپیرینس مل رہا ہے تو آپ اس کو کریں. جتنا ایکسپیرینس ہوگا, جتنا ایکسپیرینس ہوگا اتنے ہی آپ کو کمپنیز کا آپ کو جو ہے وہ جابس دینے کے چانسز بڑھیں گے. ٹھیک ہے, کمپنیز آپ لوگوں کو جابس دیں گی. ایکسپیرینس میٹر کرتا ہے, ایکسپیرینس جتنا آپ کا یہی بات ہے سر وہی میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ اب جس طرح ہم نے گریجویشن کر لی ہے, لیکن ہم بہت ساری جگہوں پہ اپلائی کرتے ہیں, لائک انٹرنشپس ہیں, کوئی جابس ہیں, تو وہاں پہ ہم اپلائی کریں تو وہ فریش گریجویٹ کو کنسیڈر ہی نہیں کرتے, انہیں ایکسپیرینس چاہیے ہوتا ہے. تو اب مطلب کوئی ایسی اپرچونیٹی ہو جس میں ہم واقعی اپنا ایکسپیرینس جو ہے وہ گین کر سکیں, کیونکہ ہر جگہ اتنا کمپٹیشن ہوتا ہے کہ ایکسپیرینس مانگا جاتا ہے, فریش گریجویٹس کو پوچھا ہی نہیں جاتا. دیکھیں کہ آپ نے جب گریجویشن کرنی ہے, ٹھیک ہے, آپ اپلائی کرتی ہیں اپر لیول پہ. ٹھیک ہے, گریجویشن کی اسٹڈی کے
آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, آپ کو کمپیٹ کرنے کے اور سارے بہت لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس ایکسپیرینس ہوتا ہے, جن کے پاس اسٹڈی زیادہ ہوتی ہے, جن کی ریسرچ زیادہ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. آپ گریجویشن لیول پہ ہوتے ہیں, آپ ڈیورنگ اسٹڈی میں یہ کام کریں کہ چھوٹے سے چھوٹے لیول جتنے ہوتے ہیں, جو چھوٹے لیول ہوتے ہیں وہاں سے آپ اسٹارٹنگ کریں, وہاں سے اپنا ایکسپیرینس حاصل کریں. آپ ڈائریکٹ اپر لیول پہ جا کے اپلائی کریں گے تو آپ کو فریشرز کو جاب ملنے کے چانسز کم ہو گئے, ٹھیک ہے. جیسے ہی آپ چھوٹے لیول سے اسٹارٹ کریں گے تو آپ ایکسپیرینس گین کرتے جائیں گے, جتنا آپ کا ایکسپیرینس ہوگا اور اتنا ہی آپ کو چانس ہوگا. چھوٹے لیول سے مراد اب جس طرح میں نے ماسٹرز کر لیا ہے, میری گریجویشن ہو گئی ہے, تو اب مطلب میرے لیے سب سے بینیفٹ کون سا وے ہے, مطلب مجھے کیا کرنا چاہیے جو میرے لیے اچھا ہو سکتا ہے. میں بایو کیمسٹری میں ماسٹر بایو کیمسٹری میں ہے نا, تو آپ کو جو بھی اپرچونٹی مل رہی ہے, جو آپ کو فیلڈز میں نے بتائی ہیں, ساری فیلڈز کے اندر جابس اپرچونٹی آ رہی ہیں, آپ اس میں اپلائی کریں. آپ گریجویٹ اسٹوڈنٹ ہیں, ٹھیک ہے, آپ نے گریجویشن کمپلیٹ کر لی, ماسٹر پورا کر لیا اپنا, جو بھی اپرچونٹی آ رہی ہیں ان فیلڈز کے اندر, جو میں نے فیلڈز لاسٹ میں آپ کو اسٹارٹ میں بتائی تھی, انہی فیلڈز کے اندر آپ اپلائی کریں, ٹھیک ہے. اور ساتھ آپ کے ایریاز کے اندر جو لیب, آپ نے اگر کلینیکل سائڈ پہ جانا ہے, لیبز میں آپ کا انٹرسٹ ہے, تو آپ کے پاس لیبز ہیں, ٹھیک ہے, چھوٹے شہر کے اندر چھوٹی چھوٹی لیبز ہیں, ٹھیک ہے, وہاں پہ آپ ٹرائی کریں, اپنا ایکسپیرینس حاصل کریں, ٹھیک ہے. جتنا آپ کا ایکسپیرینس بڑھے گا اتنے آپ کو چانسز ملے گی. جتنی جابز اپرچونٹی میں نے اوپر بتائی ہیں ان ہر جگہ پہ آپ اپلائی کر سکتی ہیں. جی سر, تھینک یو. بٹ اسٹل بہت سے کوشچنس ہیں جو بندے کو کنفیوز کرتے ہیں. چلیں کوئی بات نہیں. اینی ادر کویشچن؟ اور یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں جن کا یہ کویشچن ہے کہ جو ایچ این ڈی کے اور بایو کیمسٹری کے جو انٹرنشپ کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ کو مور انفارمیشن لینی ہے, مور گائیڈ لائن لینی ہے, تو آپ دیے ہوئے نمبرس پہ کنٹیکٹ کریں, ٹھیک ہے. آپ کو گروپ کے اندر جو ہے وہ پوسٹ دوبارہ سے شیئر کر دی جائے گی, آپ دیے ہوئے نمبرس پہ کنٹیکٹ کریں, ٹھیک ہے. یہ پیڈ ہے, ٹھیک ہے, اس کے کورسز کے فی چارجز ہیں, ٹھیک ہے, اور اس فی چارجز افورڈیبل ہیں. آپ 1 منتھ پہ اتنے چارجز کچھ بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ جتنے مشکل, جتنے بڑے ٹاپکس ڈسکس کیے گئے ہیں, آپ کو آفرڈ کیے گئے ہیں, یہ یونیورسٹیز میں آپ پڑھتے ہیں, تو آپ کو پڑھنے کے لیے آپ نے یہ سوچنا ہے کہ یہ ٹاپکس ہیں کیا, ٹھیک ہے. یہ ٹاپکس ہمیں اس لیول پہ مل رہے ہیں, افورڈیبل فی میں ہمیں پڑھا رہے ہیں, تو ہمیں یہ نالج لینا چاہیے. یہ کبھی نہ سوچیں کہ یہ پیسے ہیں, یہ پیڈ انٹرنشپ ہے, یہ فلاں چیز ہے. یہ لوگوں کے اندر بہت سارے کویشچن ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اس طرح کا کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ پیڈ ہے تو آپ کے لیے بینیفٹ ہے. فری میں اتنا نالج آپ کو یونیورسٹیز والے بھی نہیں دے رہے ہوتے. یونیورسٹیز والے بھی آپ سے اتنی فی لیتے ہیں کہ آپ کی سوچ نہیں ہوتی. تو اگر آپ لوگوں کو کرنا ہے, ٹھیک ہے, اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو آپ لوگوں کو گروپ کے اندر یہ پوسٹ شیئر کر دی جائے گی, تو آپ گیون نمبرز پہ کنٹیکٹ کر کے انفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں. اینی ادر کویشچن؟ سر یہ انٹرنشپس جو ہیں, یہ جو کورسز وغیرہ ہیں, یہ آن کیمپس ہوں گے یا پھر آن لائن ہوں گے؟ ورچولی کا مطلب ہوتا ہے آن لائن. اوہ سوری, میں نے سنا نہیں تھا شاید تب. آن لائن ہے, ٹھیک ہے. اس میں آن لائن وہ چیز نہیں ہے, دیکھ میں نے اوپر کلیئر کی ہے کہ یونیورسٹیز کے ٹیچرز ہیں, ٹھیک ہے, وہ اپر لیول کے ہیں, ٹھیک ہے, ان کا بہت زیادہ ایکسپیرینس ہے, لیکن وہ فزیکلی پڑھا رہے تھے, فزیکلی آپ کو وہ نالج دے سکتے ہیں وہ آپ ورچولی حاصل نہیں کر سکتے, لیکن وہ ان کی ٹریننگ نہیں ہوئی, ٹھیک ہے. ابھی وہ آپ کو وہی سیم روٹین کے ساتھ پڑھا رہے ہیں. کچھ میں اسٹوڈینٹس کو آڈیوز سینڈ کر دی جاتی ہیں, کچھ کو یوٹیوبس کو فالو کرنے کا کہہ دیا جاتا ہے. اس طرح کے ایشوز بہت سارے ہیں اسٹوڈینٹس کو, ٹھیک ہے. تو یہ پلیٹ فارم ایسا ہے کہ جہاں پہ آپ لوگوں کو کنسیپچولی پڑھایا جائے گا, ٹھیک ہے. سلائڈس کو کور تو نہیں کیا جائے گا, لیکن آپ کو کنسیپچولی آپ کو اتنا نالج دے گا کہ آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم نے کچھ سیکھنا ہے, ہم نے کچھ پڑھنا ہے, ٹھیک ہے. یہ بی ایس کے اسٹوڈینٹس کے کورسز بھی ہیں, ٹھیک ہے, ایم فل کے لیول کے کورسز بھی ہیں, ٹھیک ہے. ان دونوں کے آپ کے لیے بینیفٹ ہے. آپ کو 1 منتھ کے اندر 2 چیزوں کو پڑھنے کا موقع مل رہا ہے. اگر آپ یہ موقع مس کرتے ہیں تو یہ آپ کی بیڈ لک ہوگی. اور میں اگین آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ فیڈ بیک کا لنک آپ کو آپ کے ای میلز پہ, ایکٹیو ای میلز پہ جو آپ نے رجسٹریشن کروائی ہے, ٹھیک ہے, ان پہ, اور گروپ کے اندر یا آپ کو سیپریٹلی آپ کے میل پہ سینڈ کر دیا جائے گا, ٹھیک ہے. تو آپ کو وہ اٹینڈنس مارک کروانے کے لیے آپ کو فیڈ بیک دینا ضروری ہے. جو پرسن فیڈ بیک دے گا, جسٹ
सर्टिफिकेट जो है उसी को प्रोवाइड किया जाएगा, दूसरे पर्सन को कोई भी सर्टिफिकेट प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। जो आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन पे ईमेल दिए हुए हैं, जस्ट उसी ईमेल से 1 रिस्पॉन्स देना है। जिसके 2 रिस्पॉन्स आएंगे वो पता चल जाता है, तो काइंडली 1 रिस्पॉन्स देना है, और जो रिस्पॉन्स नहीं देगा उसकी अटेंडेंस मार्क नहीं होगी और उसका सर्टिफिकेट प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। अगर कोई और क्वेश्चन नहीं है तो हम सेशंस को एंड करते हैं।